आसानी कयाना सफरी है तनी के होई जनी वतन विसारियो मां पंहिंजी ॻाल्हि करे करन हलां त 1992 में साईं जी अख़बार असां जेका बात किठुल में ईंदी उन्ही खे पढ़ी करे मां मुतासिर थियुसि पोइ साईं जी रिपोर्टर बि थियुसि मावार लाशा लाड़काणे जो ऐं साईं जो तंज़ीम जो मेंबर बि थियुसि उन खां बाद में मां साईं जी अख़बार में कमु कंदो रहियुसि 1998 मां कोशिश अख़बार जो नुमाइंदो थियुसि इबरत अख़बार जो नुमाइंदो थियुसि ऐं मुख़्तलिफ़ अख़बारुनि में नुमाइंदो थी वॾो सहाफ़ी थियुसि तालुके ठुल ज़िले जकाबाद में साईं जो असर हो साईं जी सोबत हुई साईं जो हथ हुयो त हिन मंज़िल ताईं असां पहुतासीं बाक़ाइदे साईं मोहम्मद सफ़र खान लाशारी सां गॾु हुअसीं मां सिंध जे केतिरनि शहरनि में गॾु हुउसि ऐं बाक़ाइदे मर्द मुजाहिद बिना लालच बिना लोभ जी ख़िदमत कंदो रहंदो हो ऐं पंजाब जे केतिरनि शहरनि में कन्वेंशन थिया मां संदन गॾु हुउसि हिकु जाइ ते बहावलपुर में कन्वेंशन थी वियो हो साईं वहीद लाशारी वेठो आहे बहावलपुर जो उते ओचितो बरसाति अची वई त साईं हथ मथे खयां अर्ज़ कयईं अलाह साईं खे साईं ही मुंहिंजो जेको पैगाम आहे मां लाशारी खे ॿुधायो असांजी दुआ क़बूल कर त वीह बीच में उते जो उते साईं जी दुआ क़बूल थी वई बाक़ाइदा बरसाति बि थी वई असांजो कन्वेंशन जारी आहे साड़ी रहियो साईं जा वॾा बोझ आहिनि इहो हर दोस्त पंहिंजा पाण बयानु कंदो हाणे आउं साईं अलादाद खान लाशारी खे अर्ज़ कनि त ॿ टे लफ़्ज़ ॻाल्हाइनि अलादाद खान लाशारी सिर्फ बाबा से हो गई तमाम लाशार से बाबा जहाँ पर जे शऊर रब करीम उनके अता करो जिया मालिक करीम उनके शऊर बख्शो तो खिदमत में अची बाबा साहब हमेशा खिदमत मारी गुजरी है पहले शुरुआती सफर बाबा साहब सियासी रहे शेख अली भुट्टो में संगठन के बयान बाबा साहब भुट्टे साहब समाप्त मैं इसी तरह पुलिस पार्टी में ज्वाइन की हर दफ़ा शेख भुट्टो हिन सां गिरफ़्तारी कई असीं नंढा हुआसीं असांजो मोहबत शफ़क़त सां पंहिंजे हंजल कयो ऐं बाबा साहब चवंदो पुटु हीउ अदीम हिकु असांजो आहे जंहिं असां मोहबत रखी रहिया ऐं शहीद भुट्टे सां बाबा साईं जी एॾी उल्फत एॾी मोहबत जो ज़ुल्फ़िकार भुट्टो वज़ीर आज़म थी वियो त बाबा साईं जो कार्ड पहुची वञे जिथे प्रोग्राम भुट्टे साहिब जो केस ॾिनो हुते बाबा साईं पहुची वञे इहो रंग ॾिसी करे बाबा साईं खे उकीर थी वई त भुट्टे शहीद हिकिड़ी पार्टी खड़ी आहे जेका सॼे पाकिस्तान ते हुकूमत बि करे तो मूं पंहिंजी क़ौम जे लाइ छो न अहिड़ो प्लेटफॉर्म तयारु कयां पंहिंजी क़ौम खे छो न गॾु कयां इहो दर्द बाबा साईं लाशारी तंज़ीम 1975 में बुनियाद रखियो लाड़काना प्रेस क्लब में 1975 में लाशारी तंज़ीम जो बुनियाद रखियो ऐं उतां तंज़ीम जी शुरूआत कई उन खां पोइ इहा तंज़ीम न सिर्फ़ु लाड़काना पर पूरी सिंध में फैलिजी वई अहिड़ी तरह सां बाबा साईं पंहिंजे समाज जी ख़िदमत में पंहिंजो सफ़र जारी रखियो तव्हांजो इहा अहिड़ी मोहबत ॾिनई अहिड़ी मोहबत मिली यानी इतनी मोहबत हमें मिली बाबा साईं ने इतनी मोहब्बत अपने भाइयों से की और वहाँ से
इतनी मोहब्बत मिली कि वो सिंध से मलकान में होकर सिंध और सिंध से पाकिस्तान में पहुंच गए और चादर से भर दिया। मेरे बाबा साईं यहाँ से क्या वो एक गरीब शख्स, अब आप गरीब खाने में आए हैं, किसी सुना है, देख रहे हैं, वो अमीर नहीं था, लेकिन उसका दिल जो था वो ऐसा अमीर था कि उसके दोस्त इतने अमीर हैं। मुलारी से उनका कॉल है कि अमीर तो वही है जिसके पास खजाना नहीं, लेकिन उसके जो दोस्त हैं, मुख्तलिफ दोस्त हैं, वो अमीर हैं। तो हकीकत में ये आप दोस्त हैं हमारे बाबा साईं के दोस्त हैं। कहाँ से तशरीफ फरमा हो, कैसे सवाल से शुक्रिया अदा करता हूं। ये आपकी मोहब्बत है, ये बाबा साईं की मोहब्बत है। बाबा साईं ने आपसे मोहब्बत की है, आपने बाबा साईं से मोहब्बत की है, इसी का सिला मिलाया है। ये छोटे हमारे शहर में ये अपने स्कूल देखा, ये हमारे पड़ोस में उस्मान पलवा का शहर है। जब भुट्टो साहब का दौर था, बाबा साईं ने हाई स्कूल मिडिल स्कूल बनवाया। कोई जगह दे लेके तैयार नहीं था। बाबा साईं के दोस्त थे नूर मोहम्मद कलोड़ साहब, बोलो उनको जवाहर रहमत थे। उसने कहा राशिद साहब हमारे दोस्त हो और आपने ऐसी मेहनत की है, स्कूल हमने दिया है, मैं अपने औताक दे रहा हूँ, जो उसके औताक दी वो स्कूल के लिए। और अलहमदुलिल्लाह वहाँ आज मिडिल स्कूल और इंशाल्लाह हाई स्कूल हो जाएगा। ये भुट्टो साहब की निशानी है, 1976 में हमारा स्कूल। ये सर आगे हमारा राइस के बाद आलिशान पुल बना हुआ, ये साथ में और खिदमत की ये बेलूस गर्मी हो सर्दी हो, जो बंदा है, जो भी काम हो, अगर किसी साहब के पास काम है, बिस्मिल्लाह चलते हैं, कमिश्नर के पास जाए और चलते हैं, मिनिस्टर के पास जाए, चलते हैं, इंशाल्लाह हो जाएगा। और जो मुश्किल में इतनी मोहब्बत कि इसी मोहब्बत की वजह से आप सब ये उनकी मेहनत का सिला है। और उसमें न सिर्फ सियासी सफर के लेकिन समाजी खिदमत में आप कहते हैं मेडिकल कैंप फ्री लगे खिदमत। और यही मोहब्बत थी कि बाबा साईं न सिर्फ शहर में बल्कि छोटे छोटे गांव को पैदल जाकर पैगाम दिया और पैगाम यही था कि आपस में प्यार और मोहब्बत और इखलास के साथ रहें, अपने बच्चों को आला तालीम दिलाओ और कलाम की तालीम दिलाओ। कल हमारे पास खैरपुर मीरस के दोस्त आए, बहुत दुख का इजहार किया। हमने कहा कि बाबा साईं की शख्सियत है, ये बाबा साईं की मेहनत थी कि हम इंडिया के बातों के साथ कुछ है। बाबा साईं असल पहुँचे, हमारे गांव में तालीम का इतना सिलसिला नहीं होता था। हमारे लड़के तो पढ़ते थे, लेकिन लड़कियाँ बच्चियाँ जब नहीं पढ़ती थी, लेकिन बाबा साईं ऐसा शोर मिल गया कि हमारे वो बच्चों में तालीम ऐसी आ गई कि हमारे जो बहनें वो अलहमदुलिल्लाह डॉक्टर्स बन गई हैं, कोई लेक्चरर है, कोई टीचर्स है, और ऐसा फैसला बना दिया कि हमारे सारे गांव वाले उनको याद कर रहे हैं। यही बात पैगाम कि आपस में मोहब्बत में रहो, एक मोहब्बत का पैगाम था। आप जितने भी लोग हो नफरतें खत्म कर आपस में मोहब्बत रखो। और हकीकत में मोहब्बत ऐसी होनी चाहिए कि अपने जो अंदर में है नफरत को दूर करो, एक दूसरे मोहब्बत प्यार और इखलास से रहो। और इसीलिए आपकी कामयाबी है, क्योंकि रब करीम तो यही चाहता है ना, मौला साईं यही फरमाता है कि मेरे राह में तो चलते थे, मेरे राह में चल रखा, मेरी इंसान ज़ात जो है इसकी खिदमत क्या कर को दिखा, तो मैं अपनी राहें कैसे खोल देता हूँ आप समझ भी नहीं सकते। हकीकत में ऐसा सम्मान बाबा साईं ऐसा महसूस जब से शौर मौलवी ने दिया वो काम शुरू किया, आखिरी दम तक खिदमत करते रहे।
زندگی رہی حقیقت میں یہ میں پورا مہینہ ہو گیا بارشیں چل رہی ہے جیسے بارشیں کم ہوئی میرے پاس اگلے ہفتے میں دو ہفتے میں لاکانہ آئیں گے بہت سے بیٹھ کے چلتے اور بہت سے میری دل بھر کے لیے کیونکہ ٹھیک ہے آج بابا صاحب میں کرونا صاحب سے بہت کچھ کرواؤں ایسے میری دل سے نکل گیا بابا صاحب کرونا صاحب سے بات کروں 2 دن ہو گئے اب لاؤ بنے گے میری دل کرے گی آپ صاحب سے بات کروں بابا صاحب کرونا صاحب سے بات کی میری دل خوش ہو گئی اور رات میں کرونا صاحب پوچھیں کہ جیسے کامران صاحب نے لندن میں وہ انہوں نے پیسے سے بابا سے وہاں سے فون کے اندر نہیں بابا سے میں بند تھا وہی میرے پاس وہاں بڑا افسوس بڑا غصہ تھا جو خدمت گزار انسان تھے جب بھی میرے پاس اسلام آباد آئے لاہور میں آئے یہی بات کرتے کہ کوئی گھر بھی کوئی نہ کوئی مسئلہ لے کے آتے تھے پھر وہ لاشاری ہو یا کوئی اور ہو جتنا ہو سکتا تھا ہم اس کی خدمت کرتے تھے اس کا کام ہو جاتا تھا ہمیں دعائیں دے کے چلا جاتا تھا اب میں لاشاری میں آپ سے فیل کرتا ہوں کہ بابا صحیح کہ نہیں سمجھتا جتنا ہو سکتا یہ ادارہ نہیں یونیورسٹی نہیں حقیقت میں ایسی خدمت ہے لیکن پورا پاکستان جہاں چادر یار جا کر گاؤں میں جا کر انہوں نے میسیج کیا آپس میں الفت و محبت میں رہو ایسی شمر انہوں نے روشن کیے جہاں اندھیرے تھے وہ روشن ہو گئے جہاں تعلیم کا نام نشان نہیں کر رہا تعلیم ہو گئی تو یہ کیا بات ہے تو میں یہ کروں گا کہ آپس میں اللہ سے جو مشن دیا اس کو یاد کرو آپ دلگیر نہ ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ رب کری میں نے کافی زیادہ گنگے کے ساتھ رہیں گے ان شاء اللہ رب کری میں سلامت میں حقیقت میں ایسے باتیں میں کیا بتاؤں جب صبح کو فجر کی نماز پڑھی ڈھاکہ میں تھا وہیں سے بھی گیا اچانک آئے میں بہت وقت ہو گیا میری ایک کہانی سن کیا جواب سے یاد نہیں گئی میں نے کہا یار اس کو بات کی بابا سے کیا ہوا کہ ہمیں آپ کو کیا بتاؤں خالی سویرے اٹھتے ہیں آزان آتی دیتے ہیں ہمیں اٹھاتے آؤ تم بیٹھ نماز پڑھیں بابا سے آئیے نماز پڑھیے نماز پڑھ کے آئے ادھر بیٹھے ہیں بچوں سے پیار ہو محبت کی باتیں کی پھر گھر آئے چھوٹے بچوں کو بہت زیادہ پیار کیا ہے اور سب بچوں کو بلا رہے ہیں آؤ بیٹا ادھر آؤ ادھر آؤ جیسے بیٹے آئے ان کو کہہ رہے ہیں بابا میں مالک کی بس میں جا رہا ہوں وہی ہے سے بھی نکلے تو بابا سے کیسے چلے گی بیٹھے کسی کو معلوم نہیں ہے کیسے بنا جائے یہ سب مالک کی مہربانی ہے مالک کو نہیں پتا ہے میرے راہ میں چل کے دے میں پھر آپ کو کیسے انعامات دوں گا یہی انعام ہے کہ آپ کیا بیٹھے آپ کو معلوم نہیں ہو مالک کریم کی بارگاہ میں بندہ پیش ہو جائے اور یہی ہوتی ہے محبوب کریم مدینہ علیہ سائیں کی غلاموں کی نشانی جو محبوب کے غلام ہوتے ہیں اس کی روح ایسے ہی چلی جاتی ہے مولا کریم ان پہ ایسی مہربانی کرتے ہیں ایسی ان کو بلاتے تھے حقیقت میں مولا روحانی شخصیت سماجی شخصیت اب میں آپ کیا کہوں ایسے یہ فقیر بنے ہیں ایک درویش کے پندر ہمارے پاس کہاں سے ہے کہاں سے ایسا کرا ہے لاہور میں تو سائیں کا آفس ہے لیکن سائیں باہر سے دور ہے یہ سائیں زمن صاحب یہ سائیں بابا سائیں کے پرستان ہے کتنے کہاں سے لاہور سے اور آپ نے دیکھا پرسوں دیکھا کراچی دوست آئے حیدرآباد سے آئے یہ سائیں میں نے بلوچستان سے جلال خان روڈی آ سکتی اسی وجہ سے کہ میں معلوم ہے کہ بلوچستان سے آپ کو بہت بڑی مشکل ہے ادھر اور ہمارے لیے دامان میں مسجد آ رہے ہیں صدا سے گھر پہ نہیں ہم دامان کا ہمارا بات ہے یہاں
آسائیں پیدا فرمائے، سب پہ رحمت فرمائے، اور رب کریم سے دعا ہے کہ ہمارے پوری قوم معاشرہ تمام جہاں لوگ ہیں جو بابا سے محبت کر رہے ہیں، رب کریم سب سے رحمت فرمائے، مولا کریم ان کی بابا سائن کی مغفرت فرمائے اور ان کی رحمت کی ان کا جو سایہ ہے ہمارے پاس الحمدللہ، کیونکہ یہ گزر کے آستے ہیں اور رب کریم کی یہ شان ہے کہ جو محبوبوں کے ہوتا ہے وہ ایسے سمجھتے ہیں ہمارے یہاں سامنے نہیں لے کر روحانی تعلق میں ہمارے پاس ہے، وہ ہمارے پاس بیٹھے ہیں جیسے آپ ایسی روحانی سمجھو اور ان کی دعائیں ہمارے پاس ہیں اور انہیں قوم کا سلسلہ ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ قوم کا سلسلہ جب تک ہم کو پاس مولا کریم زندگی یہ سلسلہ آپ کے ساتھ رہے گا، رب کریم دعا کریں گے مولا بہت کی مغفرت فرمائے، اپنی شبت کریں اور روشن فرمائے، سوائے سردار مدینہ حافظ صاحب پیغمبر پاک علیہ السلام شہداء کربلا علیہ السلام کے سب سے مغفرت فرمائے، میں سب کو دعا کروں تمام دوستوں کو شاداب فرمائے، آپ کی تمام مہربانی آپ میں سائن اللہ تعالیٰ خان لاشاری کے سائن کی زندگی کی تمام سٹھو والا ہے سائن محمد سفر خان لاشاری امن جو پرچار ہو روادار ہو سجے ملک میں پانچے لاشاری قبائل کے محبت جو پیغام ڈنو شعور ڈنو ان شعور کے کرے ॾिसो पिया त सोशल मीडिया में हले पियो कि सिंध जे जेका इलेक्शन हुई उन में 300 उम्मीदवार माना खटे आया, इहो छा आहे साईं मोहम्मद सफ़र लाशारी जी जेको बि हुई काविश हुई हू हर शहर में लाशारी बिरादरी खे इकठो कंदो हो ऐं इहो ई शौक़ु ॾींदो हो त पंहिंजा हक़ वठो, ज़ोरी वठो, तव्हां छो निंड पिया हो ऐं असांखे समूरनि दोस्तनि खे सुजाॻ थियणो पवंदो। हाणे आऊं आल पाकिस्तान लाशारी वेलफेयर तंज़ीम ज़िला लाड़काणे जे सदर अहमद खान लाशारी खे ॾाढो कमु त उहो बि ॿ टे लफ़्ज़ ॻाल्हाए। असांजा दोस्त जेके पंजाब खां आया आहिनि ॻाल्हाईंदासीं उन्हनि खे असां जवाबु खणंदा घर जा माण्हू आहिनि। मुंहिंजो साईं बुज़ुर्ग अथव, मुंहिंजो चाचो जॾहिं बि साईं ॿुधायो आहे घणो कोन ॻाल्हाईंदासीं त तंज़ीम जो बुनियादु रखियो त उन सां मुंहिंजो बाबो साईं ऐं भाउ मोहम्मद ख़ान किथे हुआ। हाणे असांजा जेके मौजूदु महिमान वेठा आहिनि हुननि जी वॾी वॾी महिरबानी खे लाभ कया ॿुधाईंदासीं। जेतिरी तारीफ़ अलाह लाल जे रसूल जा साईं जी असां हेतिरी नेकी कंदासीं जेतिरी बि करे सघूं आहे। साईं जी वॾियूं महिरबानियूं आहिनि। दोस्त ॿुधाए विया आहिनि, अलाह खान ॿुधायो सिंध जो ठहियो पर पंजाब जा बलोचिस्तान जा जेके दोस्त महिमान वेठा आहिनि साईं जे जेके कुर्ब आहे महिरबानियूं आहिनि उन्हनि जे करे साईं हिते आया आहिनि। असांजो बि घरु आहे, असांजो आड़े सिंध जा आहिनि जेके असांजो घरु आहे। वॾा महिरबानी जेके लाहौर जा महिमान आहिनि मुल्क मां कुझु ॻाल्हाईंदुसि। मां इहो ई चई सघियो जेका तारीफ़ अलाह लाइ रसूल जा साईं खे जेके कंदासीं जेतिरी कयूं घटि आहिनि। अहिड़ा माण्हू सजन खां पोइ पैदा थींदा आहिनि साईं मोहम्मद सफ़र करणु। अलाह साईं खे जन्नत फिरदौस नसीब कंदो ऐं आला मुक़ाम वॾा दरिया कंदोसि। ॿारहं शरीफ़ बीहे थो। अलाह साईं खे जेके शहीद आहिनि असांजा इमाम पाक मां पाक जा साथी बचड़ा उन्हनि में साईं खे दर्जा ख़ुदा आला मुक़ाम ते पहुचाईंदुसि। ॿिया वधीक मां दोस्त वेठा आहिनि हुनखे साईं खे चवंदासीं तव्हां साईं जे जेके रोशनी जे करे अस्सलामु अलैकुम। असां मोहम्मद खान लाशारी साहब लाड़काणो सफ़रजन जोशी टीम जो पंहिंजो हाणे आऊं आल पाकिस्तान लाशारी वेलफेयर तंज़ीम पंजाब ज़िला रहीम यार खान खां आया रसूल खान लाशारी साहब अचनि चंद अल्फाज़ साईं मोहम्मद सफ़र लाशारी खे ॻाल्हाए। मैं वो अल्फाज कहनी जेड़ी मैं होंगे शाहाना शान बयान कर सका। मैं मुख्तसर रखा मैं जिम्मेदार घराने नाल ताल्लुक रखता गवर्नमेंट मुलाजिम पंजाब हम उन्होंने नाल मिलन के नाल मेरे अवैध ऐसे ही शऊर आया
شیعہ کیپٹل گورنمنٹ اتھارٹی اسلام آباد میں 13 سال سروس کی مختلف اوقات سفر کیتے لاہور بھی میں گیا اور پنجاب کے کئی اضلاع میں اندر سفر کیتے جڑے ویلے اسلام آباد کے سے کیونکہ فیڈرل ہے بین الاقوامی شہر ہے ایک خوف لگ رہا اور ریڈ زون کو لا کے تمام ایجنسیاں تک اساں ایویں نال بہندیا سے لوگے نال ہوئے دے نال ملن دا ایک شعور آ گیا ایک اویئرنیس آئی ایک ساری طاقت قوت ابری جڑی اساں 2010 دے وچ پاکستان کا تاریخی ایک جلسہ کیتا لاشار برادری اور بلوچ برادری اور انہاں سارے نال جڑے منسلک ہیں وہ آئے کئی ہزار آدمی این رات اٹھا جلسہ رہا اور کافی لوگوں کو یہ گل دا پتہ ہو سی او میر محمد صفر خان لاشاری صاحب کی دعا ہے کاوش ہے ایک کرامات ہے یعنی این او سی دے بغیر اسلام آباد ایک جلسہ کوئی نہیں کر سکتا لیکن اساں بغیر این او سی دے کئی ہزار آدمی کا مجمع کیتا ایجنسیاں گھبرا گئی کہ اے لوگ کیویں آ گئے کتھوں ہیں انہیں سب کو چیک کیتا سارا ایک ویلفیئر کام ہا جڑا ایک دے نال ملنا ہا اٹھنا ہا اج بھی انہاں دی محبت انہیں دے پودے لگے ہوئے اسلام آباد میں آتا کرنا کوئی بھی نوجوان لگے کہیں ایوان صدر کم میں تطوقع لاشاری بلوچ جاؤں گا مرید مل سے جڑا اسا بھیجے کو ایوان صدر گھن لے سی وزیر اعظم سیکریٹریٹ گھن لے سی کیبنٹ گھن لے سی سیکریٹریٹ گھن لے سی منسٹر قانونی گھن لے سی جسٹس قانونی گھن لے سی اور سپریم کورٹ دے جڑے جج ہیں میں انہاں دا نہیں میں بہندا ہوں جی میں تمہارے نال بہندا ہوں میری فرسٹ بینڈ ایڈمن سیکٹر انچارج ہے وہ ایک آر میں دسا یعنی میں آپ کی تعریف نہیں کرے گا یہ انہیں دا پودا لگا ہویا میں اٹھا اسلام آباد لگوں تو میں ججا نال ایویں گال کر رہا ہوں جی میں اپنی برادری نال بنا گال کرے اور ہناں دے کم ایویں آنے سے وہ کیش رکھ دے ہیں اور بابے کو جنا ملوے دے ہاں سے وہ انہیں کے مرید تھی وے نکال اور ایویں منسٹر ہوئے 2008 کو لا کے میں 2019 تک اتھا ڈیوٹی کرنا رہ گیا ہوں میں اپنے ابئی گھر میں رہے ضلع نہیں یار تھا مریض پہاڑی گلاتے گوادہ سمندر کے لہریں کا جتنا ہے سب ایویں محسوس کی ایسا اپنے گھرے کرے اے اویئرنیس وہ دیتی ہے وہ جوان نے اے انہیں کرامات اے انہیں بزرگی ہے سندھ کنوں سارے پنجاب کے لوگ خوف کریں گے جو بھی سندھ دے وچ بنیا سارا مسئلہ ہے سارے واسطے کوئی جویں میاں صاحب آکھے انہاں خواب کی حالت تھی میں پیدل بھی تلیا گڑا ریل تے بھی بیٹھا ٹانگے تے بھی بیٹھا موٹر سائیکل تے بھی بیٹھا مختلف ایام میں مختلف دن تے میں ڈاکٹر سے گیا میں پہلا انہیں دی اشیفات تے سفر کرتے میر کو رئیس کو محمد صاحبان پنڈو اللہ یار وہ اللہ پیارے تھی گئے نے میرے روک چیک کے 50 آدمی میرا لیبر کا اٹھا پہنچا ہویا وہ ایویں محسوس تھے جی میں ہوتا انہیں یہ الفاظ آتا انہاں 50 بنائی تھے پیر آفتاب شاہ جلانی جو میرپور کا بہت ریس آدمی ہے پیر بھی ہے گدی نشین بھی ہے پاکستان پارٹی کا ایم این اے بھی ہے منسٹر بھی دیے اور انہیں نال 50 موٹر سائیکل میرے نال شاہی ودیا 50 بندہ میرا لیبر ہے 50 بندے میرے کو وصول کی ودیا ایک ساری جڑی محبت ہے ایک ساری کرامات جڑی کرامات ایک قسمیں ہونے کرامات کا محبت ہوئی ہیں اے ان کے خاندان کو یہ کونا پتہ ہو سی نبی داد چھوٹا لڑنا یہ تو اسلام آباد ہے اگر میرا بالے جگارے والے اور ان کا خیال کرے سے میں کوئی اسلام آباد کو رہے پھرائے وال بھائی کوئی جوان حالات جے میرے کنے میرے گھر ہے میری خواہش ہے خواب دی کہ میرے گھر نبی پاک آوے تو میں خدمت کرا اے بھی دیے ہوئے کوئی نیاز خان دی شادی والے نہیں میرے کنے این پنجاب کی سرحد شروع تھی نے میں 4 کنال زمین میں کہاں دل جانا تھا وقت کرے نا وہ ڈیرا نہیں کھائے میرے کنے نبی پاک اور سندھ اور بلوچستان اور ٹریبل ایریا جو رہے خدا انہوں کو میں وقت کرنا جڑ ہے آوے وہ گیٹ پہ سارے کنے رہے مانی کھویسوں ہاتھ دھویسوں خدمت کرتا میں وہی مراد خان لاشاری ہے ڈیرا نواب کو ہم ہر وقت ہر ویلے اساں کرانی آکھا اساں اسلام آباد بیٹھو سب کو کری دوست آکھے نا اساں تھوڑے کرے آنے پیوں اساں تو ہلسی
بالا کو ڈیوٹی لینو اور وہ وینن وصول کرے دیں خدمت کرے دیں ایکچولی انہیں کو غلا ابہام کو دور کرنے واسطے سرکاری نمبر اسلام آباد کو فون کرے دیں جو ایسا ہوتا بیٹھا اور میں اتنا جڑی جیٹھیں ایک کرامات کی نشانی ہے اندھا ہر کو بچے ہم عمر سارے کروں بڑے ایویں خدمت کرنے کھڑے ترائے دی تو میں دے دا پیا انتھک اور ایویں میں بڑھ چڑھ کے پانی پلے دے کھڑے چاواں پلے دے تو بھی اپنی روایات ثقافت اساں پنجاب دے وچ ترائے دی سو بنے کتاب کو لوہار دے وچ ایک دن دے بعد وہ شروع کر دینا جویں آئے گئے مہمان اساں ہر علاقے کی اپنی اپنی روایت اپنا طریقہ کلچر ہے اور میں کہیں بچے چھوٹے بڑے کو نہیں دیکھا جو موج کی کیے ہوئے ہر آنے والے کو ایویں ملتے ہیں بابے دا مہمان سمجھنے ہوئے اور ان کی ایک کرامات کا نشانیاں ہیں ان کی ایک تربیت ہے جو وہ سارے کو خوش رکھے لیتے ہیں مہمانے کو میں انہیں الفاظ مقصد گال کرنے رہوں تو میرے کو 366 کی ضرورت ہے انہیں شان واسطے 366 کی رات ضرورت ہے کیونکہ دن ہے پورا مکمل تھے 12 گھنٹے 12 بجے رات تک لیکن اونا چیز کے وہ ظاہر کہنی میں یہ دعا ہی کرے سا کہ وہ بزرگان ولیان اللہ تعالیٰ انہیں درجات 3 رات بلند کرے دارا سے 3 رات انہیں کرامات یا شواما جنہیں نہ دور دور ویسے اے بھی ہے کہ میں اپنے نظریں نہ لکھا برا نام نے سو نعمتیں بھی ہے کہ اللہ دی ایک بڑی نعمت ہے کرامات ہے جو ایک عمر گزارنے بعد با آسانی دنیا کو پردہ پاویں دے یہ آسانی اپنے کرشمے چھوڑویں دے اے بھی ایک بڑی نعمت ہے تُساں اساں ہی معاشرے رانو سال بندے کھٹا دے رہنے اور گھر نے تنگ تھی ویندے انہاں دی نماز نہیں تھی سکتی انہاں دی تلاوت نہیں تھی سکتی انہاں دی طہارت پاکیزگی دا مسئلہ ہوندے اے سب کو بڑی اللہ تعالیٰ دی میں شکر ادا کرتا میں اپنی ذات کا کہا تُساں دوست اتفاق میرے خیال کرے سو کہ اللہ تعالیٰ نے سرخڑو کی تھے نہ تا کئی قومیں دے وچ وہ گزرتا ہا کہیں قسم کی تکلیف انگلی اٹھے ہا میر سفر محمد سی میر محمد سفر دیکھو سی ساری زندگی قوم نے کی جائے 1 سال تو کھڑے دے بے برادری نہیں آئی وسیب نہیں آئے علاقے آلے عقیدت مند نہیں آئے آج پورے پاکستانی پوری دنیا دے بے اگر صحیح روحانی طور تے ہر اک اشکبار ہے لاشاری یا تجھی قوموں تو او میر محمد صفر خانی مسنوئی لوگ بیٹھ بندے تو ساں واٹس ایپ دیکھو سوشل میڈیا دیکھو پورے ملک کے سب کو کالا ہے اور ان بنے میں کیونکہ ایسا انٹرنیشنل ساری ایسے پوری دنیا ہے سارے کنے خبر آوار پہ گئے جو میر محمد صفر خان افسوس دیا سب کو لوگیں افسوس کی تھے سب کو لوگیں انہیں دا بھائی سمجھا حقیقی ساتھی سمجھا اندے نال میں وسلام آسا اللہ تعالیٰ سارے کو اپنی حفظ امان رکھے سارے کو عظیم مشن کو چلا مندی ہمت ایک قوت وسلام سائیں محمد صفر لاشاری وعدے جو پکو ہو جنہیں بھی کیسا وعدہ کندو ہو وہ طوفان ہو جے برسات ہو جے چھاد ہو جے وہ سائیں محمد صفر خان لاشاری تے ضرور پڑھلو ہو سائیں محمد صفر لاشاری ریٹائر چیف جسٹس احمد خان لاشاری فرام بلوچستان کا کتنی لوگوں لاشاری برادری کی وٹھی ہوئی تاں بلوچستان میں ہر کوٹ میں کہاں کہ لاشاری کہنے کے پوسٹ ملے ملتو وہ سائیں کامران خان لاشاری ایک محبوب انسان بہادر انسان تمام بھلائی کندر انسان جو سی ڈی او چیئرمین اسلام آباد رہی چکا اسلام آباد میں لاہور میں جو گھر وڈے اردے پہ انہوں کی خبر پہ لنڈن ہو گئی لنڈن جو بھی خبر پہ سائیں کامران خان لاشاری کے سائیں محمد صفر خان لاشاری انہیں دنیا میں ریلت فرمائے ہوا انہیں باقا جو تو کال کہی سائیں اللہ داد خان لاشاری کے سائیں وحید مراد لاشاری سے کال کرائیا انہیں جو تیار ماں تمام خوشی میں آئے ہو تمام فٹ فیملی انگلینڈ میں آنے پہنٹو پر ماں کی ڈاڈو ذہنی ڈاڈو منہ ایک ٹارج پوٹ ہوا مزو نہ چھوٹے یہ تمام بڑی شخصیت ہوئی سائیں محمد صفر لاشاری اللہ انہیں کے جنت
अता कंदो साईं जी वॾी कुर्बानी हुई ऐं साईं हिन हाणे वियो आहे लाशारी बिरादरी खे ख़बर पवंदी त साईं मोहम्मद सफ़र जी हैसियत छा हुई ऐं साईं अहमद सफ़र छा हुई हाणे साईं सोलंकी साहिबु आहे ॿ लफ़्ज़ ॻाल्हाईंदा चवंदा पोइ असां टाइम न आहे बस ॿ टे दोस्त उन्हनि खे ख़िताब कराईंदा माण्हू सदन सुहिणा पखी सदन हंज कंहिं कंहिं माण्हू मंझि अचे भू बहार जी साईं मुंहिंजे मोहसिन महिरबान जे तगड़े ते सभु कही आयल दोस्त मोहसिन महिरबान परे परे खां दूर दराज खां लाशारी वेलफेयर जा उहिदेदार सभिनी खे ही अॼु ॾुख जी घड़ी नसीब थी आहे असां सभु हिन ॾुख जे घड़ीअ में बराबरि जा शरीक आहियूं साईं जी शख़्सियत ते केरु ॻाल्हाए केतिरो बि ॻाल्हाए उहो घटि आहे असांजो मोहसिन हो पाड़े जो हुयो काफ़ी भेरा साईं साम्हूं जूं मुलाक़ातूं कराची में प्यादल पंहिंजे लाशारी बिरादरी जा तनज़ीम जा रिसाला इख़बारूं छपराइण जे हवाले सां मूंसां साईं जो मिलणु थींदो हो अरे बाबा साईं तव्हां कोड़ा थी चुका आहियो हाणे छॾियो हिन तनज़ीमी कम खे या का गाॾी वाॾी रखो बाबा ख़िदमत करणी आहे त प्यादल पंध बि करणी आहे बिरादरी जे लाइ जाखोड़ करे सां डॉक्टर सोलंकी ॿहिरां कोन्हे निंड कोन्हे करणी सुल्तानी निंड्रा कंदो निमरुसी ए अल्फाज़ आखेदा ऐं मेरा त अबा शफ़ीक हा महिरबान हा जिथे बि मिलंदा हा या तंज़ीम जे हवाले ना हिकिड़े दफ़े जी ॻाल्हि है मैं को काल किथे से जाकर किथे ही बा अब कराची आ अब एॾे दूल्हा दरिया खान दी मलहंदे पे वर्सी ठठे हलसी अब तेरा हुकुम थी सी से मैं लबे काके सा हलसा अब आप सुबह बसो सैफा चवनि मकली ते वॾा प्रोग्राम किथा सा उथे में को वॾा एजाज डिवाइस ऐं उथे में को दूल्हा दरिया खान यादगार कमेटी जा जनरल सेक्रेटरी जा ओदा डिवाइस बाबा मैं परेदा माण्हू उथे कॾहिं आसां बाबा गॾे आसां ॻोठ ते पाड़े ॾे त उनजे ख़िदमत ते जितलाब में ॻाल्हाइणा उहो घटि केर बि ॻाल्हाए उहो घटि असां वॾा दिल्ली सदमा पहुचाए जो अहिड़ी शख़्सियत वो भी मैं आखेगा बिरादरी वाले को या दोस्तों को तो ऐसा मुर्दा परस्त है जड़े ऐसा वट को अड़ो मानू हूँ जो आता जिंदा हो जाते हैं जो कदरों से तो न हो जा पास ऐसा घूमता होता है तो जड़े हो अख बूटी जो आ जड़े उन्हें जा मोहसिन मेहरबान अच्छी पहचान तो ऐसा ये खपत भी आया ऐसा था कोई ऐसा इतरो ख्याल ही न कैसे तो इहा शख़्सियत हुई त हाजी मौलाना सफ़र लाशारी हुई जेका अॼु इहो ख़्याल असांखे नज़र अचे थो पर असां उमेद बि हिकिड़ी रखूं था उनजे औलाद मां उनजे साहिबजादनि मां त हू पंहिंजे वालिद जे नक्शे क़दम ते हलंदे पंहिंजे बिरादरीअ लाइ जाखोड़ कंदा रहंदा छो त मोहम्मद सफ़र लाशारी यकीन ॼाणो ज़ाहिरी तौर जुदा थियो आहे बाक़ी असां सां गॾु आहे छो त हू अहिड़ो हिकिड़ो असां वटि इदारो छॾे वियो आहे हू असां वटि हिकिड़ी यूनिवर्सिटी छॾे वियो आहे बिरादरी पंहिंजी लाशारी जी जेका तनज़ीम हुन कड़ी बाए कड़ी पूरे पाकिस्तान में गॾु कई उहा तव्हां हुनजे औलाद सां गॾु आहे ऐं तव्हां अञा ॾिसंदव काफ़ी हुनजा मोज़ीन ईंदा तव्हां सां दुख वंडनि था के फोटूं ते अचनि था इंशाअल्लाह असां तव्हां सभु मुंहिंजो साथ हूंदो हुनजे मशीन छॾल खे तव्हां असां गॾिजी करे अॻिते हलाईंदासीं मुंहिंजी दुआ आहे त अल्लाह साईं चाचा मरहूम खे जन्नतुल फिरदौस में आला मक़ाम अता फरमाए जीअं त साईं सोलंकी साहिब ख़िताब को हाणे बलूचिस्तान का कई हाल साईं पाकिस्तान लाशारी बलूच वेलफेयर तंजीम जो सीनियर नायब सदर साईं अब्दुल गनी खान लाशारी के आज कदम जो बटी लग कलाइन साईं अब्दुल गनी लाशारी किराम बलूचिस्तान नाराए तकबीर नाराए रिसाला नाराए हैदरी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मारू सपन सोना
माण्हू सभिनि सोना पखी सभिनि हंज कंहिं कंहिं माण्हुनि मंझि अचे भू बहार जी। यहाँ आज तीसरा दिन है। एक दोस्त ने कहा है कि आप उर्दू में बात करें, तो मेरा ताल्लुक बेसिकली बलूचिस्तान से है। मर्शी सैनिरों से मोहम्मद सफर मोहम्मद सफर या मर्दे नाम लिया, मोहम्मद सफर या कौमी नाम लाशारी अगर माँ पाकिस्तान ना था, अगर मैं नाम भी था तो हवा कोई सजाए वजहश ना, को अमीर वजहश ना, सिर्फ मोहम्मद सफर वजहश मोहम्मद लाशारी। पाकिस्तान के कोने कोने में, पाकिस्तान के हर गांव में, मेरी उम्र इतनी नहीं है लेकिन आप गनी लाशारी फेसबुक पे सर्च करेंगे तो मैंने बस्ती बस्ती नगर नगर मैंने घूमा है, लेकिन मुझे हर बस्ती से किसी सरदार का नाम नहीं आया। मुझे सिर्फ एक नाम सुनाई दिया है कि मोहम्मद सफर यहाँ आया था, मोहम्मद सफर यहाँ आया था। चंद्रा कबल हमारा जलसा था कोजरी में, उसके जज्बात, उसके अल्फाज मुझे आज तक जब याद आते हैं तो जिस्म पे लर्जा तारी हो जाता है। वहां जब उसको इसी नए साहब ने स्टेज पे मदू किया तो खुदा की कसम उसने कहा मुझे नबी दाद भी अजीज नहीं है, मुझे कोई अजीज नहीं है, मुझे अजीज है तो रोशन कौम अजीज है। ऐसी शुरत, ऐसी दिलेरी, ऐसी बहादुरी सिर्फ इसी अजीम इंसान में थी। एक दरवेश सुपत इंसान था, ना अकड़ थी, ना मोटरी थी, ना जमींदारी थी, तुरो फिरो पैदल तुरो थे। जितना मैं पंजाबी दिया, सिराई की बस्ती दिया, जितना जितना रिसेंटली हाजी बशीर अहमद लाशारी मेरे नाल है, मैं इस्लामाबाद तो आया। मैं जब मुल्तान पहुंचा मेरे को कॉल आई है अक्सर तेरी लाइव चली है मुल्तान पे, रोटी खानी। मैं कह रही मैं नया चीज नहीं है, ये सफर पे कमाल है, सफर हर जगह पे सफर करते नहीं। बड़े अजीज है, निहायत अफसोस है, सब अफसोस भी है, अफसोस नहीं भी है, अफसोस है अजीज है, अफसोस नहीं है। बस्ती बस्ती नाम भूलते नाम मुर्दे नहीं भूलते, जिंदे ना भूलते। तो मैं पंजाब तो पूरे पाकिस्तान तो लोग आए, मैं उनका शुक्रिया अदा करना। इंशाअल्लाह बलोचिस्तान दे हर बस्ती गाँव सफर करना जिंदा है, जिंदा राफे इंशाअल्लाह। असद हमदर्द, असद तामल, तुसरे कहने, असद खातिर नाशान। वसल्लम। जैसी ताई मोहम्मद सफर लाशारी दे किताब जिंदा है, साईं मोहम्मद सफर सजा ताई जिंदा राफे। जेकॾहिं हिकु भी लाशारी जिंदा है तो सफर जिंदा है। मैं कहना सारे मुल्क जेकर लाश है सब सफर बड़ी जिनो, सब सफर अंदर कम करो। टाइम थोड़े होने वाले थे। मैं आल पाकिस्तान लाशारी बलोच वेलफेयर तंजीम मरकजी अगवान रहनुमा साईं अब्दुल वहीद मुराद खान लाशारी चंद अल्फाज कैसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ी देर में सिरे की गल कर मेरे वाले से 1997 में फौत हो। मैं हूँ जड़ी यतीम नहीं थी, आज क्योंकि आज अगर वही थोड़ा लग रहा है तो बाबा सफल कौन ऐसा बुलाएगा, कौन वही बुला, कौन भावलपुर कितना पंजाब कितना सेम कितना बलोचिस्तान खुशकिस्मत लोग भी तुम कहीं खाते वो पैदा चाहे उन्होंने खानदान वाले मुबारकबाद बाबे की औलाद ही जिन्हों की खट्टी असा लोग खाता असा कोई
तुसा मैं क्या आखा क्या इथों गल शुरू करा मेरे ब्रदर नबीदाद खान ब्रदर मैं खुद जगह के दिखना मेरे को आवाज नहीं भांदी कुछ भी गल कहे मेरा दिल रोंदा खड़े मैं बड़े बड़े तकरीर की मेरा दिल नहीं आता कि मैं बोला लेकिन बोलना कोशिश उसकी वजह है कि सारे बाबे ने कोई गल कर ही छोड़ जितने भी उन्होंने फर्जंदगान हैं जितने भी उनके पोते हैं नवासे हैं जितने यहाँ पर लाशारियों की उनकी जितनी भी औलादें हैं जिन जिन के नाम लो सब मेरे भाई हैं और उन्होंने मुझे अपना बेटा बनाया हुआ था ये नहीं मुझे बनाया हुआ था सारे पाकिस्तान के लाशारियों के बेटे हकीकत बताओ जहाँ पर वो जाते थे जैसे लाशारी साहब ने बलूचिस्तान खान ने ये बताया है उनकी वही औलाद थी वही उनके भाई थे वही उनकी थी मेरे बरादरान आपको मैं क्या बताऊं इस कोर्ट का वो मोहम्मद सफर लाशारी उसकी क्या इज्जत थी मैं आपको बताऊं एक SHO आपको अंदर नहीं आने देता एक सिपाही जो अंदर नहीं आने देता उस सफर लाशारी के लिए चीफ सेक्रेटरी और IG DIG इंतजार करते थे कि बाबा लाशार आया हुआ है क्या आप समझते हैं कामना लाशारी कोई हैसियत नहीं है इसहाक लाशारी की कोई हैसियत नहीं है खुशनूर अख्तर जो वज़ीर आज़म का सेक्रेटरी था उसकी कोई हैसियत नहीं है ऐसे जैसे और कई नाम है मेरे सुप्रीम कोर्ट के जज अहमद खान लाशारी उनकी कोई हैसियत नहीं है जाओ आपको ऐलान है चिट जाकर दे दो कि सफर लाशारी का मैं पैरोकार हूँ सफर लाशारी का मैं बेटा हूँ सफर लाशारी का मैं पोता हूँ सफर लाशारी तंजीम का मेंबर हूँ आपको इज्जत ना मिले तो फिर मुझसे पूछिएगा ये सारी इज्जतें उन्हीं की वजह से थी रूहानी बात मियां अमानुल्लाह चौहत्ता साहब ने की है सोशल जो कॉन्ट्रैक्ट थे सोशल जो एक्टिविटीज थी अपनी बिरादरी के लिए वो पैदा हुए थे अल्लाह तबारक तआला ने उनको पैदा इसलिए किया था कि हम जैसे लोगों की इज्जत बढ़ा जाए जैसे आप लाशारी साहब फरमा रहे थे कि जहां जाए सफर जिंदा है और वो खुद कहते थे कि ये दुनिया फानी है चले वे समय दुनिया चली वैसी लेकिन सफर का नाम याद रहा आज तुसा देख ही दे अल्लाह दाद खाना शाही साहब आपने देख लिया है कि वो कितनी उन्होंने इज्जत है कितने लोग आने पर कितना साहस है ये तुसा साल ही नहीं सोच रहा थी साल लोग घरे बुला से लेकिन उसे मुतमईन होके जा रहे हैं यहाँ से कि जब मैंने उनकी औलाद को जैसे रसूल खाना शाही साहब ने कहा जब उनके औलाद को उनकी पोतों को इज्जत करते हुए देखा है मैं समझता हूँ सफर लाशारी जिंदा है सफर लाशारी जिंदा है सफर लाशारी कहीं कभी नहीं गया फौत नहीं हुआ वो जिंदा है जब जब उनके औलाद इस तरह जिंदा है उनके खानदान वाले इस तरह लोगों की इज्जत करते हैं तो सफर लाशारी का नाम जिंदा है मैं आपको बता दूं जेंटलमैन नौजवान सफर लाशारी लोगों की इज्जत करते थे और ये भी बता दूं वो खुददार इंसान था आज तक रसूल बखायत के गवाह हैं जब हमने लाशारी तंजीम के इकट्ठ की है कभी हमने इस राहत नहीं किया कोई अगर बता दे तो मैं उसे गरीब आदमी कह रहे और जैसा अमीर आदमी पैदा नहीं हुआ किसी को पता है वो कैसे आते थे कैसे जाते थे किसी को मुझे कोई पता है कि मैंने कहा था मैंने ये लोग मैं किसी को ये फोन किया कि मैं भाई पावरपुर आ रहा हूँ मुझे किराया भेजो मैं आऊंगा नहीं छोटी सी फौज के आ रहे हैं शादी है आ रहे हैं कोई लाशारी तंजीम में काट है आ रहे हैं आपको बताऊं आप कह रहे हैं उन्होंने लाशारी पहले जब ये लाशारी तंजीम नहीं थी हम में इतना शऊर नहीं था सब लोग बलोच लिखते थे मियां अमानुल्लाह चौहत्ता साहब बलोच हम लिखते थे लोग लाशारी थे छुपते थे आज भी छुपते हैं जब हम तो बैठे होते हैं बलोचों की तंजीम में तो वो कहते हैं फला लाशारी बलोच लेकिन सफर लाशारी का नहीं पहले मैं अपने घर को ढाऊंगा पहले मैं अपने घर को ठेसा बोला कोई दाल में एक आगे मेरे साथ ये उन्होंने अल्फाज हो गया इन्हें है लाशारी से इस तरह वो कहते थे बलोच एक दरख्त है बलोच की शाखें हैं वो लाशार है वो रिद है वो कुराई है वो चतोई है वो होत है बाकी उसकी शाखें हैं ये उसका दर्द है हमें क्या पता कहाँ बलोच कहाँ लाशार उन्होंने मुझे सिखाया है मुझे अपना बेटा बनाया था तो ये सारी शाखें थी जब मीर जफरुल्लाह जमाली ये एजाज की बात नहीं है
میاں داد لاشاری صاحب یہ اعزاز کی بات نہیں ہے، آپ صاحب کے لیے اعزاز نہیں ہے لاڑکانے والے لاشاری ہو، یہ اعزاز نہیں ہے کہ نواب اکبر بگٹی جو کسی کو ہاتھ نہیں ملاتا چلتا چلتا اسٹیک چھوڑ دیتا ہے، اگر وہ اسٹیک نیچے چلی جائے اور کوئی ملازم نہ پکڑے تو اس ملازم کی خیر نہیں. یعنی کہ اتنا بیوروکریٹ، اتنا بڑا نواب وہ بیٹھا ہے. میر ظفر اللہ جمالی بیٹھے ہیں جو وزیر اعظم پاکستان، وہ گورنر بھی تھا اور وزیر اعظم بھی تھا اپنا نواب اکبر بگٹی. اس کے ساتھ میر سفر لاشاری بیٹھا ہے جو ایک ایم سفر لاشاری بورڈ کا بندہ ہے، نہ ایم ایل اے ہے نہ ایم پی اے ہے، نہ کبھی کوئی الیکشن لڑا ہے، لیکن وہ ساتھ بیٹھا ہے. اکاڑا میں جب ہم جا کر تقریر منا رہے ہیں، انہوں نے جب تقریر شروع ہوئی، میں یہ باتیں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں اپنے گھر میں کھڑا ہوں، اپنے بھائیوں سے اپنے بیٹوں سے بات کر رہا ہوں. جب انہوں نے یہ کہا کہ آپ چاکر خان کی خدمات کی باتیں کر رہے ہیں، اگر میر قرآن خان لاشاری نہ ہوتا تو چاکر خان کو کون چاہتا. 30 سالہ جنگ کا حوالہ دیا. کہنے والی بات یہ اس کی تائید میر ظفر اللہ جمالی صاحب نے کی، میاں صاحب اس کی تائید نواب اکبر بگٹی نے کی. جب نواب اکبر بگٹی نے مہر لگا دی یا میر ظفر اللہ جمالی نے مہر لگا دی، تو اعزاز نہیں ہمارے لیے لاشاری کے لیے. وہ ایسا عظیم ہستی تھا، میر ظفر لاشاری ایسا عظیم ہستی تھا. عظیم ہستی ہے، عظیم ہستی رہے گا. جس نے ظفر لاشاری کے بات کی وہ عزت پائے گا، جس نے ظفر لاشاری کا نام لیا وہ عزت پائے گا، چاہے وہ جو بھی تنظیمیں بنائے. میں تنظیموں والوں سے مخاطب ہوں، چاہے وہ بلوچ تنظیمیں ہیں یا لاشاریوں کی تنظیمیں ہیں. جو ظفر لاشاری کا پرچم اٹھائے گا وہی کامیاب ہوگا. جو اس درویش بابے کا پرچم نہیں اٹھائے گا وہ میاں میٹ ہو جائے گا. یہ تاریخ گواہ ہے کہ دیکھ لیں اتنی محنت انہوں نے کی ہے، جو گاؤں گاؤں چک چک بستی بستی کریا کریا گھومے ہیں صرف برادری کے لیے. باتیں بہت ہیں، باتیں کرتا رہوں. جیسے میرے بھائی رسول ظفر لاشاری صاحب نے کہا ہے تو سارا دن گزر جائے گا. اتنی تعریف ہے، کہاں سے شروع کروں کہاں ختم کروں. میرے بھائیوں، ایک میں میسیج کامران لاشاری صاحب کا وہ سنا دوں، وہ اس کو میں وہ بات کرتا ہوں. کامران لاشاری صاحب کے پاس جب ہم جاتے تھے، نوجوان سنو، ابھی خوشی ہوئی ہے میرے ظفر لاشاری کی اولاد کہہ رہے ہیں کوئی گریجویٹ ہے، کوئی ایم اے ہے، کوئی کتنے تعلیم یافتہ، انہوں نے بھی تعلیم کا درس دیا ہے. وہ اتنے پڑھے ہوئے نہیں تھے لیکن انہیں اتنی عزت ملی. آپ پڑھے لکھے ہو، اگر آپ کو اتنی عزت ملے گی تو میں سمجھوں گا کہ ظفر لاشاری کی اولاد ہو. اگر اس چاچ تک محدود ہو رہے تو آپ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ظفر کی اولاد نہیں ہو. ظفر نے جس طرح سفر کر کے اپنی عزت بنائی، آپ بھی اس طرح کرو. اپنے فیلڈ میں کامیاب رہو، اپنے فیلڈ میں جاؤ، زیادہ سے زیادہ تعلیم حاصل کرو، اچھی نوکریاں لو، اچھا نام پیدا کرو. کبھی یہ ہم نہ سنیں کہ ظفر لاشاری کا پوتے کی یہ بات ہے. میرے پیار، میں آپ کو التجا کر کے کہہ رہا ہوں، کبھی کوئی غلط کام نہ کرنا. ظفر لاشاری کا نام لینا نہ کرنا، اس کے نام کے ساتھ آپ کا نام جڑا ہوا ہے. خبردار، اگر کسی نے کوئی ایسی غلط کر دی، ظفر کا نام مل گیا تو ہم وہاں زندگی لگ جائیں گے. ہمیں نام مارنا، ان کا نام اونچا کرنا. تعلیم میں آگے جاؤ، کاموں میں آگے جاؤ، اچھے کاموں میں جاؤ، ذمہ دار کرو، جو بھی کرو ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرو، ایک دوسرے کے ساتھ محبت بڑھاؤ. مائنڈ فراز رکھو. اتنا چھوٹا بندہ، اس کا مائنڈ بہت فراز تھا، بہت عزت دیتا تھا. جو کسی کو عزت دیتا ہے اس کو عزت دیتی ہے. السلام. ابھی ابھی نیاز صحیح نے میرے کو حکم بھی دے کہ تو سچی کو سنو. اچھا بولنا تھا اس نے کبھی دار ایک کامران لاشاری سے انہوں نے ایک مسجد اور سنوان انہیں بات مانگا دینا. اللہ دادان آپ کے اعزاز ہے آپ کو کہ آپ ظفر لاشاری کے بیٹے. میاں داد صاحب آپ کو اعزاز ہے. نبی داد صاحب آپ کو اعزاز ہے. سارے داد کتنے بیٹے ہیں؟ یہ کانفرنس آپ بٹھا کے رہوں گا، کوئی حیثیت نہیں ہے کانفرنس کی. آپ کے والد کی وہ حیثیت ہے جب پرائم منسٹر اس کو ملتا ہے. آپ کے کانفرنس کیا ہے؟ بالکل نہیں. یہ ان کی باتیں ایسی ہیں، یہ کوئی نہیں ہے. ڈی سی کمشنر ملتے تھے، عزت احترام دیتے تھے. جیسے میاں عمان چکوتا صاحب، ایک تقریب میاں عمان چکوتا صاحب نے لاہور میں کہی تھی، لال خان لاشاری کی برسی منا رہے تھے. اس میں چیف سردار دھنی بخا لاشاری گئے تھے.
اس میں لال اپنا لطیف کوثر صاحب بھی آئے تھے اور نئی شاہی صاحب بھی آئے تھے. اور ایک بات آخری ابھی تقریب ہوئی ہے ڈیجے خان میں لاشائی تنظیم میں جس میں سردار خلیفہ خان لاشائی ہے اور بے حد لوگ تھے. جم غفیر تھا پوری زندگی میں اتنا بڑا جنگ نہیں دیکھا. ابھی میں تو ان کی محبت سنیں یہ کام کا شخص چاہت کے ساتھ بنتے رہے اور نشانیوں کے ساتھ میرا رابطہ جوڑنے میں میرے رشتہ مضبوط کرنے میں ان کا بہت کردار ہے. اسلام آباد جانا تھا اور ہمیشہ اور کوئی موجود نہیں ہوتا تھا سوائے لاشار برادری کے اور لاشار قوم کے. سو مجھے جب ان کا ہوا تو میں بہت اور بہت بڑا لاس ہے, نقصان جو ہے وہ محسوس ہو رہا ہے. میں اس وقت انگلینڈ میں ہوں, اپنے بچوں کے پاس لندن آیا ہوں, تو 4-5 اگست کو واپس چلا رہا ہے پکڑی میں میرا پلیز یہ ہے میرا افسوس اور میری چاہت ہے تمام قبیلہ لشکر کو اور خاص طور پہ سفر خان کے خاندان کو پہنچائے جہاں ان کی جو دوا گو ہو وہاں ضروری ہے کہ ہم دواؤں سے آگے نکل کر ان کا مشن ان کی وہ خواہش اور کوشش کو جاری رکھیں جو کہ پریشانیوں کو واپس نہیں بنانا اور بہتر بنانے کے اور قوم کی ترقی اور بحالی کے لیے بھی رہی ہے, وہ ہم سب کا مشن جانا چاہیے. اور ہو سکے تو میری بات ضرور سے خراب ہے, ضرور ان سے بات کرنا چاہتا ہوں. یہاں کامنا لاشاری صاحب یہ دکھ کا اظہار کا کہنا ہے یہ دوست تھا انہوں نے ایڈی بڑا بڑا چیف سیکٹری کی طرح پڑھا سی بی ڈی چینل دوست تھا باپ کی دل لو عزت کرنا اور سندھی میں جنہوں کو ویلکم کرنا یہ کہہ رہا یہ نہیں سندھی پڑھا کون کہہ رہا شاید او میرے دوست بھائی صاحب بابے نے انہوں کو اپنا بیٹا بڑھایا ہے شاید بڑا ذکر کہیں نہیں ہم اور بڑے سلطان اور اکیلے جو اپنی دکان کا افتتاح کرانا چاہتے میں انہیں کو جلسا آمی بیٹھا دیوی ادھائی جلسو انہیں افتتاح کرے سو دیوال میں ادھائی لاشاری تنظیم دی سال کے راستے انہیں کھانا سا اپنا بیٹا بڑھایا نہیں کو ویلکم اسا دل دیا تا کرایا نال تو آپ کو خوش آمدید ہے کہنے کہ تو انہوں افسوس کرنے ہیں کہ آج تمہارے والد سایہ چلے گیا شاید صاحب میں وہ پتہ ہے چہرے تمہارے دن مسئلے آئے ہیں کہ جتنے انہیں مسئلے چکے نہیں آئے سلام ہے اوپا بے سلام بابا سلام تیری عجوت تیری جذبے تیری عجوت جذبہ کی وجہ لو آؤ بابا شیش کر لو ان کو نا کیس بڑھ گیا ہے سائن کے بعد نکل گیا سے پھر سیشن کورٹ میں تو بڑے مسائل تھے کیا بتائیں آپ میں سارے میرا مشکور ہے آپ اسے ادھر خلا بڑا خلا ہے وہ بالکل میں تو غم میں بتایا میری طبیعت بھی بہت بڑا آسان ہے اللہ تعالیٰ میں میرا کسی روز میری جگہ نہیں اللہ تعالیٰ اصل ساری رحم فرماؤ اور انہوں نے نقشے قدم کر چلن میں توفیق مہربانی اپنے سارے لشاریوں نے سر کو ایک سرپوش سے ایک سایہ ختم ہو گیا لیکن اس سایہ ایویں قائم رکھے جب انہیں مشن کو قائم رکھے ایویں کٹھے رہے اور گودل صاحب
آپ تشریف لائیں اور آ جائیں اور روحانی فیض فرمائیں، آپ دعا فرمائیں، یعنی اظہار خیال فرمائیں ان کے بعد پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون صدق اللہ العظیم۔ بے شک جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں، انا بے شک اولیاء اللہ جو اللہ کے دوست ہوتے ہیں، ولی ہوتے ہیں، لا خوف انہیں خوف نہیں ہوتا، ولا هم یحزنون خوف تو بڑی دور کی بات ہے، انہیں حزن اور ملال تک نہیں ہوتا۔ گفتگو سنی، میری ملاقات 2018 سے آپ کے ساتھ 2017 میں میاں صاحب کے ساتھ میرا تعلق بھی روحانی طور پہ جڑا، 2018 میں ان سے ملاقات ہوئی عرس کے موقع پر، جہاں آپ تشریف لے جاتے تھے سالانہ، سال میں اور بھی کئی مرتبہ آتے تھے لیکن وہاں پہ جاتے تھے مرشد کے مزار پہ حاضری کے لیے۔ میں نے جو دیکھا وہ زبان سے اتنا سچ اجلتے تھے، اتنا سچ بولتے تھے کہ خوف تو کیا، جس طرح دوستوں نے کہا کہ بڑی بڑی محفلوں میں بڑے بڑے لوگوں کے سامنے وہ بولے۔ میں ہائی کورٹ کا ایک واقعہ سناتا ہوں کہ آئینِ درویش کا افتتاح تھا، تقریب تھی، ان کے مرشد کی کتاب آئینِ درویش کی تقریب تھی لاہور ہائی کورٹ ڈاکٹر جاوید اقبال آڈیٹوریم میں وہ سارے کا سارا اجلاس تھا، تو سردار محمد شمیم جو ہے ہائی کورٹ کا چیف جسٹس، وہ وہاں پہ آیا۔ تو صاف ظاہر اگر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ آتا ہے تو اس کے ساتھ دوسرے بھی آتے ہیں، تو میاں صاحب کا اپنا تعلق بھی ایسا بلند و بالا کہ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب جو ایک ہی پنجاب کا آفیسر ہوتا ہے وہ بھی، اور اس کے ساتھ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل اور ایڈیشنل اٹارنی جنرل سارے وہاں پہ موجود تھے، بڑے سینئر ایڈوکیٹس۔ میاں صاحب نے بلا کے تو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے ساتھ بابا جی کو چیئر دی اور وہاں پہ بٹھایا اور یہ اناؤنسمنٹ کی کہ یہ میرے والد صاحب کے خلیفہ اول ہیں میر محمد سفر خان اشاری، آج ہمیں رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کہنا چاہیے۔ میرے خیال میں یہ بات چل رہی تھی کیونکہ مجھے کچھ حد تک پتا تھا کہ آپ اردو اتنے نہیں بول سکتے، تو یہ جب بولیں گے حال میں تو سارے سامنے جو بیٹھے ہیں یا پنجابی یا اردو لینگویج کو سمجھنے والے اس انداز میں فلوئنسی بہت ہے، تو اثرات کیا ہے۔ اب میں نے جو آیا مبارکہ پڑھی اسی کے ترجمے سے آگے میں بات کو چلانا چاہتا ہوں کہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، وہ کہیں بھی ہو جو اللہ کے دوست ہوتے ہیں انہیں خوف نہیں ہوتا، انہیں حزن یا ملال نہیں ہوتا، انہیں رنج نہیں ہوتا کہ میرے سامنے اس وقت کون ہے کیا ہے۔ جب انہیں دعوت خطاب کے لیے بلایا گیا تو بلا شک و شبہ یہ ملی جلی سندھ کی لینگویج اور ساتھ ساتھ اردو تھی، تو جب آپ نے بولنا شروع کیا
تو آپ یقین جانیں کہ پورے حال میں سختہ تاریخ، ہر بندہ اس انداز میں سن رہا تھا جیسے اسے اس طرح سمجھ آ رہی ہے کہ ماں جیسے اسے بتا رہی ہے کہ یہ کیا میں کہتا ہوں۔ تو ان کے ساتھ بیٹھنے کا موقع ملا، کوئی بناوٹ نہیں، یہ نہیں کہ میں بلوچوں کے تنظیمات اور سارے بلوچوں کا سردار ہوں۔ نیچے بیٹھتے تھے، سال کورس پہ جاتے تھے، ہم اکٹھے سوچتے تھے نہیں، کبھی 4 پائے نہیں ہوئے، نیچے سو جاتے تھے اکٹھے۔ یہ کبھی نہیں کہا کہ اس طرح بیٹھنا یا اس طرح بیٹھنا۔ تو یہ اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں ان کی یہ ہیبٹس ہوتی ہی نہیں ہے کہ انہیں اس انداز میں بیٹھنا یا اس انداز میں بیٹھنا، انہیں اس انداز میں بٹھایا جائے تو ان کی عزت ہوگی یا اس انداز میں بٹھایا جائے تو ان کی عزت ہوگی۔ انہیں پتہ ہے کہ انہیں جو عزتیں بخشنے والا ہے وہ تو قرآن میں خود کہہ گیا ہے، قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ۔ وہ تو جانتے ہیں کہ عزت سے نوازنے والا اور کسی کی بدبختی کی ذلت میں جانے والا یہ صرف اور صرف اختیار اسی کے پاس ہے۔ تو یہ تمام عزتوں کا اختیار مالک کل کائنات کے پاس ہے۔ جب سے یہ دنیا بنی ہے اور جب تک یہ رہے گی اس سے پہلے بھی اسی کے پاس۔ اور جب بندہ اس انداز میں چلتا ہے تو پھر اسے یہ نہیں ہوتا کہ سامنے پرائم منسٹر جمالی صاحب ہے، سامنے پریزیڈنٹ ہے، سامنے کوئی جنرل ہے، وہ جس جگہ پہ بھی پھر بیٹھے وہ سمجھتا ہے کہ میرا جس ہستی کے ساتھ تعلق ہے وہ ہستی میرا مقام بلند و بالا ہی رکھے گی، نیچے نہیں لائے گی، کیونکہ اللہ رب العزت کا خود فرمان ہے کہ میں اپنے دوست ہوں۔ آپ دوست ہیں، قبیلہ لشار کی وجہ سے آپ دوست بنے، آپ ایک دوسرے کا احترام کرتے ہیں، وہ خالق کائنات کا جو دوست بن جاتا ہے وہ کیا کہتا ہے؟ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، مجھے یاد تو کرو، میں تمہارا بھی ذکر کروں گا۔ کیسے؟ میں اکیلا یاد کر رہا ہوں، رب کائنات فرماتے ہیں کہ اکیلا یاد کرو گے تو میں تمہیں بھی اکیلا یاد کروں گا۔ پھر وہاں پہ گئے تھے میر محمد ظفر خان اشعری رحمۃ اللہ تعالیٰ کی کل خانی پہ گئے تھے، وہاں پہ لوگ بیٹھے ہوئے تو میرا ذکر شروع ہو، کہا میں فرشتوں کو بٹھا کے تیرا ذکر کروں گا۔ آج جن کی وجہ سے یہ ذکر ہو رہا فرشتوں میں بٹھا کے وہاں پہ بھی ذکر کیا جا رہا، یہ ہو نہیں سکتا کہ خالق کائنات کوئی کلمہ کہے تو اس میں کمی آ جائے۔ قرآن کہہ رہا ہے لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ رب العزت کے ادا کردہ کلمات میں تبدیلی نہیں آتی، اللہ جو کہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ میں حضرات گرامی ایک میسج کنوے کرنا چاہتا ہوں انہی کی بس جو ہے ہمارے پاس، وہ یہ ہے کہ جو ولی اللہ ہوتا ہے وہ اپنی خدمات کو جس طرح یہاں سے بیان نہیں کیا گیا وہ محدود نہیں رکھتا، جس طرح یہاں پہ کہا گیا کہ انہوں نے صرف اور صرف قبیلہ لاشار کی خدمت نہیں کی، جس نے کہا اس کی خدمت کی، کیونکہ اللہ کا دوست ایسے نہیں کر سکتا کہ اس کے در پہ کوئی آئے تو وہ اگر قبیلہ لشار سے اس کا تعلق تو وہ کہیں کہ آپ واپس چلے جاؤ، نہیں، وہ کہتے ہیں بسم اللہ آپ اس جگہ پہ آئے جو میں کر سکتا ہوں وہ کروں گا۔ تو یہ پیغام ہے ان کا کہ آپ ہر خاص و عام کے لیے، ہر بے بس اور بے کس کے لیے، ہر مجبور اور مظلوم کے لیے جو کچھ کر سکتے ہیں وہ کریں۔ اور ایک دوسرا پیغام جب ہم بیٹھ کے ختم کرنے لگا ہوں اور بھی دوست بیٹھے مجھے
बैठे थे, अजान हो गया, मैं और मेरे साथ बैठा, साथ में बैठे सामने ये नबीदार साहब के साथ कहेंगे आई भाई नमाज पढ़नी, ऐसे नहीं करना, खींच के नहीं जाना, भाई नमाज पढ़ा कर, नमाज जरूर पढ़ा कर। क्यों? ये उसका और उसका दोस्त अगर नहीं कहेगा तो और कौन कहेगा? वो दोस्त ऐसे दोस्त बने, ऐसे दोस्त बने, आज हर जबान पे उनका नाम आ। मैं कबीला लाशार जमीन में तो गोंदल बरादरी से मेरा ताल्लुक है, मेरा ताल्लुक तो डिस्ट्रिक्ट मंडी बहावलपुर से है, मैं तो पंजाब के दूर दराज खित्ता के साथ मेरा ताल्लुक है, लेकिन मेरे दिल में वो उसी तरह मौजूद है जिस तरह नबी इकराम के दिल में मौजूद है। इसलिए उन्होंने मोहब्बत हर किसी के साथ इसी तरह की है, और ये वली कामल की निशानी होती है। वली कामल की निशानी क्या है? जहां पे दूसरी निशानियां आप देखते हैं, ये भी याद रखें कि अगर 100 बंदा ताल्लुक वाला है तो हर बंदा यही कहेगा कि मेरा उनके साथ सबसे ज्यादा रिश्ता था, मेरा उनके साथ सबसे ज्यादा रिश्ता था। लास्टली नौजवानों के लिए एक पैगाम इसी सूरत में लेते हुए जो वो देते थे, ये जवानी मेरा उनके साथ था, अगर वो बातें करती, उठो नौजवानों, ज़मीन को मिला दो, हर एक दिल के अंदर मदीने में साथ है। उठी है घटाएं ये तारीखियों की, ये घटाएं कौन सी? ये बेहयाई बेशर्मी की घटाएं। उठी है घटाएं ये तारीखियों की, तुम जिक्र बारी का सूरज चढ़ा दो, गुलामी मोहम्मद की अपनाओ फिर से, बुतों की खुदाई तो जग से मिटा दो, यहाँ होगी अब की बादशाही, फजाए वतन को ये मुजदा सुना दो, हमारे नाइल बिना आपन मदद साहब बड़ा मुतल्लिल किताब का फरमाने और मैं बाबा शफाला शाही साहब के फरजान नबी राजा शाही साहब को गुजारिश करे साहब आपको मैं चुगता साहब ने हमारा बदर साहब ने आज पवाइए बाबे का हुक्म है कि तू साफानते क्योंकि बाबा भी इन्होंने खलीफा अवाला तो बालवा उन्होंने बेटे को खलीफा बढ़ाए तो उठाओ मैं लाहौर के मियां इमाम चुगता साहब आप सियासी धारे से बाबा शफाला शाही साहब ने नबी राजा शाही साहब आओ तशरीफ ले आओ, आपने तशरीफ हाल हवाल करो क्योंकि तो सभी बाबे दलाल पंजाब का पूरे पाकिस्तान का सफर होते हुए आज जाने गए दर्शन को मिले हुए आओ इधर किया माशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदनाता कुल में तालीम हरी आदेश ये गया मगर नारी जैसे जीव खेचे नहीं बाबा ने दे दे आया जब मैं बाबा ने सफर के मासूम पे बाबा साहब लाए थे लाइब्रेरी एक यूनिवर्सिटी है ऐसा बाबा साहब का जो भूमिया से पूरा से ऐसा सबसे बाहर में खजाना उन्होंने सिंधिकावती पंजाब रावती इस्लामाबाद बलोचिस्तान का सराब से अब्दुल करीम लाशारी ने फोन किया मुझे, वो पठान है लाशारी है लेकिन वो अपना पश्तो में बात कर रहा था, कुछ समझ में आ रहा था कुछ समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन उसने ताज़ा किया और कुछ पठान और लाशारी अपनी बिरादरी के वो भी मुशावर से ही बात कर रहे थे, लेकिन उनकी कुछ बातें समझ में आ रही थी कुछ नहीं आ रही थी। बाबा साहब ये जो मुझे अपने साथ पंजाब का दौरा कराया,
बलूचिस्तान का दौरा कराया, सरहद का दौरा कराया, यानी चारों सूबों का दौरा कराया। मैं छोटा था तो एक मरतबा मुझे इस्लामाबाद ले गया चाचा के रसूल बख्श के पास। चाचा रसूल बख्श इस्लामाबाद में रहते फैमिली के साथ। चाचा रसूल बख्श मुझे पूरे इस्लामाबाद का दौरा कराया। वहाँ मैं छोटा था और आज तक उसकी फैमिली में ऐसे ही एक ऐसे घर के भाती हो। ये बाबा साहब की मेहनत थी, बाबा साहब की अजमत थी, जिसने हमें चारों सूबों का दौरा कराया। जितनी तारीफ की जाए बहुत कम है। ये हमारे मुर्शिद सरदार आलमगीर चौकता साहब, ये लाहौर के बड़े वकील हैं। वो साईं परवेज अहमद गूगल साहब मंडी बहादुर से आए हैं, ये भी बड़े लाहौर हाई कोर्ट के वकील हैं। वो शायद हुसैन फाजिलपुर से, लेकिन चारों सूबों के लाशारी आ चुके हैं। उसी दिन आ चुके, कल आ चुके हैं, आज आ चुके, कल भी आ रहे हैं। लेकिन यह सिलसिला चलता रहेगा और इंशाअल्लाह ताला शुरू की साईं अमानुल्लाह चौकता साहब अपना जो मुझे ये दस्तार पहनाई है, ये दस्तार उसी औलिया, उसी बुजुर्ग, उसी बड़ी हस्ती की अपना जो गादे नशीन है साईं लाहौर में, और इनका जो है सरगोधा में जिले में अपना बड़ा आला जो है काम है। और वहाँ साईं के वालिद बुजुर्ग यानी मियाँ मोदा सरकार रहमतुल्लाह अलैह की बड़ी मज़ार है। उसी का साईं ने खलीफे अव्वल मेरे बाबा साईं को बनाया था और उसी की वजह से साईं अमानुल्लाह चौकता साहब और साईं साहब इस्लामाबाद से अपना लाहौर से आए और वो दस्तार बाबा साईं मुझे पहनाई और मुझे कहा आप हमारे खलीफे हैं, मुझे कबूल है बाबा, अल्लाह पाक तौफीक देगा, हम इस नक्शे कदम पर चलेंगे और साईं के साथ रहेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा जो भी फलसफा है या जो कुछ चल रहा है पाकिस्तान में, ये आल पाकिस्तान लाशारी बलोच वेलफेयर तंजीम से चल रहा है। बाबा साहब 1975 में लाशारी तंजीम का बुनियाद रखा। वजह क्या थी? एक तस्बीह की जान दाने से शुरू किया, एक तस्बीह से दाना उठाया और कहा कि ये मुझे पूरी तस्बीह बनानी है। वो तस्बीह बनानी है जिसमें पूरी कौम लाशारी को इकट्ठे करके तस्बीह मुकम्मल करनी है। वो तस्बीह का दाना सिंध से चारों सूबों तक मुकम्मल किया और चारों सूबों के लाशारी को पहचान बुलाई। बाबा साईं जब सऊदी अरब में गए उम्रे के लिए, वहाँ उम्रे करने पहुंचे तो वहाँ के दोस्त बाबा का इस्तकबाल करने पहुंचे और बाबा साईं ने जितने टाइम थे उधर उनकी वीजा का टाइम पूरा आना था, लेकिन दोस्तों ने इतनी गिफ्टें दी कि बाबा उठा नहीं सके। उनको कहा बाबा मैं माजरत चाहता हूँ, ये अपने पास रखो, बस आप दुआ करें मुझे, मैं नहीं ले जा सकता, ये आपने दी मुझे कबूल है, लेकिन मैं गिफ्ट आपकी नहीं ले जा सकता। लेकिन उनकी खुशी असरूरी उन दोस्तों की जो है बड़ी दिल की खुलासी थी और उन्होंने इतने तोहफे दिए कि मैं बात नहीं कर सकता। आप दुआ करें कि हम बाबा के नक्शे कदम पे चले और इस पौधे को पानी दें। कहने के लिए तो बहुत कुछ है, लेकिन टाइम काफी हो चुका है। मेरे साईं बेटे हैं सरदार अमानुल्लाह चौकता साहब जो हमारे बुजुर्ग हैं। अब मैं इजाजत चाहूंगा, आप दुआ फरमाएंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाअल्लाह से नबीदार खान की तकरीर सुनकर ये महसूस हो रहा है सफ़ा लाशारी जिंदा, सफ़ा लाशारी नहीं मरा जिंदा है, क्या बोल के पेटों का जज्बा जिंदा है।
तो वो कभी नहीं गए। इस तरह के बड़े बेटे अल्लाह दाद खान ने तकरीर की, उसके बाद नबी दाद खान ने तकरीर की। हमारा दिल ठंडा हो गया कि बाबे का मिशन जरूर चलेगा। किसी की जरूरत नहीं है कि बाबे के मिशन को कोई बंद कर सके। ये एक प्लेटफॉर्म लाशायों को दे गया है। जब आप जिंदा हैं इंशाअल्लाह ताहयात, जब तक ये दुनिया फानी है उस वक्त तक सफर लाशाई का नाम जिंदा रहेगा, कोई उसके नाम को नहीं मिटा सकता। और जैसे सपूतों की बात सुनकर हौसला बुलंद हुआ है। अभी हमारे दरमियान जो साथी आए हैं उनको दिल के तहे गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं। और ये कहा गया है कि भाई वक्त बहुत कम है। एक कसीदा लिखा हुआ था, अगर आप इसे पढ़े, वरना मैं मियाँ हमारे 14 साल को जैसे आप, क्योंकि बाबे सफर की वो तारीफ के लिखा उन्होंने ये सच्चे आशिक है। ये आप बात कर रहे हो तो सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मिठे महबूब दे हद में मोहम्मद सफर अदा दिलदार, इंशाअल्लाह क़यामत ताईं, इंशाअल्लाह क़यामत ताईं हुदे कबर भी गुलजार। हुदे मिठे महबूब दे हद में मोहम्मद सफर अदा दिलदार, हुदे मिठे महबूब दे हद में ओते जान पे कई तो जुदाई वंजण तुझे जी कल न पैकाई। ओते जान पे कई तो जुदाई वंजण तुझे जी कल न पैकाई। वो मिठड़ा लगे गम में गदे रे, मिठड़ा लगे गम में गदे रे, जाहिर में तो बंद दीदार, जाहिर में तो बंद दीदार। इंशाअल्लाह क़यामत ताईं हुदे कबर भी गुलजार। हुदे मिठे महबूब दे हद में मोहम्मद सफर अदा दिलदार, हुदे मिठे महबूब दे हद में दोस्त दिली सब अजीज थयाया, तुझे कुर्बन हरी घुराया। दोस्त दिली सब अजीज थयाया, तुझे कुर्बन हरी घुराया। अज के काथों आई के काथों, अज के काथों आई के काथों, छड़ा कठाए सब कुर्बदार, छड़ा कठाए सब कुर्बदार। इंशाअल्लाह क़यामत ताईं हुदे कबर भी गुलजार। हुदे मिठे महबूब दे हद में मोहम्मद सफर अदा दिलदार, हुदे मिठे महबूब दे हद में बचड़ा हुजन तो हुजन बसेरा, भायर हुजन तो हुजन बसेरा। बचड़ा हुजन तो हुजन बसेरा, भायर हुजन तो हुजन बसेरा। वना तू पढ़ाए नगर खराए, ना तू पढ़ाए नगर खराए, नाले तुझे ते अज निर्मार, नाले तुझे ते अज निर्मार। इंशाअल्लाह क़यामत ताईं, इंशाअल्लाह क़यामत ताईं हुदे कबर भी गुलजार। हुदे मिठे महबूब दे हद में मोहम्मद सफर अदा दिलदार, हुदे मिठे महबूब दे हद में अल्लाह तुझे बचड़ल जो वाही, हर दम हुदन राज़े लाही। अल्लाह तुझे बचड़ल जो वाही, हर दम हुदन राज़े लाही। वो खुश से उदाद फुकन निसदा, खुश से उदाद फुकन निसदा। मालिक नीदुल खिजरी जमार, मालिक नीदुल खिजरी जमार। इंशाअल्लाह क़यामत ताईं हुदे कबर भी गुलजार। हुदे मिठे महबूब दे हद में मोहम्मद सफर अदा दिलदार। हुदे मिठे महबूब दे हद में हाजी गुलाम नबी शेर वठायो, नात खान नबी आहे गायो। हाजी गुलाम नबी शेर वठायो, नात खान नबी आहे गायो।
मिसरा बतार इंशाअल्लाह क़यामत ताईं इंशाअल्लाह क़यामत ताईं हुदे सफर भी गुलजार हुदे मिठे महबूब जे हजमे मोहम्मद सफर अदा दिलदार हुदे मिठे महबूब जे हजमे। माशाल्लाह से मेरा ताल्लुक बहावलपुर से है। वहाँ अब्बासी खानदान ने 300 साल हुकूमत की है और आज भी हुकूमत कर रहे हैं माशाल्लाह, हमारे नवाब हैं। तो वो सिंध से गए थे, उनके भाई यहाँ कलोड़े हैं, यहाँ कलोड़े हैं, वहाँ दादपुत्र हैं, इस तरह ये यहाँ गए। इस आज की इस तकरीब में कुरान खानी की इस सवाब की खातिर मेंबर ज़िला कौंसिल में कलोड़ा साहब निज़ाम नहीं कलोड़ा साहब आप तशरीफ लाए हैं। मुझे ये कहा गया कि बाबा साहब अशारी से मोहब्बत करते थे और वसीयत के वडेरे हैं। आए आप बाबा साहब अशारी साहब के बारे में कुछ इज़हार ख्याल करते हैं। जनाब कलोड़ा साहब तशरीफ बेहतरीन इंसान हुयो, पंहिंजे वक़्तु दिमाग़ ऐं पाड़े खां तमामु बेहतरीन सलूक। अॼु ॾींहुं ताईं मुंहिंजे सम्झ में मुंहिंजे 73 साल करे उमिरि आहे, पर मां ईअं ॾिठो आहे त इन 73 सालनि में कॾहिं चाचे मोहम्मद साहब सां न दंदी ॾिनी, न मुंहुं मोड़ कई, न जेको आहे का अहिड़ी का ॻाल्हि कई। हर माण्हू नंढो हुजे वॾो हुजे इन शख़्स जी बाक़ाइदा सां नेकी कंदो ऐं हर माण्हू जेको आहे पंहिंजी ज़बान सां इहो चवंदो त मोहम्मद सफ़र जेको आहे बहितरीन इंसान। मां इहा लफ़्ज़ चई मेहरबानी से हमें थोड़ा सा अगर आप नहीं आते कोई तकलीफ खत्म आप फकीर साहब से बयान करना चाहते हैं। मेरा नाम फकीर मोहम्मद नवाब है। मैं गरीब घराने में रहता था। तो जब से ये लाशाई बनी तब से इनके साथ हूँ, लेकिन तंजीम में अंडरग्राउंड नहीं था, उसके साथ था। और मुझे नौकरी उसने दिला दी थी। फिर मेरे भाई नौकरी में आए, मेरे बेटे नौकरी में आए, जो कुछ बना उनके जरिए से बना। मेरा रूहानी ताल्लुक है, ठीक है। तो आज तक ये सफेद दाई हुई, मैंने उसका दरवाजा नहीं छोड़ा। और जब वो इस दुनिया से गए तो मैंने अपने अंदर में फैसला किया कि उसकी मदार मैं खुद अपने पैसों से बनाऊंगा और उसका कलर मैं खुद अपने हाथों से करूंगा। क्यों कि उसने मेरे साथ वफा की, मेरे को नौकरी दिला के दी, मेरे को बीवी दिला के दी। उसके बाद मैं डीसी लाड़काना के साथ लड़ा, जेल में गया। वही खुद मेरा आके दामन, मैं किसी को नहीं माना था, मैंने कहा नहीं निकलूंगा, मेरा दामन वो खुद पड़ा। फिर मैं बाहर निकला, फिर मैंने वायदा किया कि मैं तेरी मिट्टी से भी वफा करूँगा। इतने तक मैं उनके साथ हूँ। और उसका जो बेटा मियाँदाद है वो भी उनके सामने मैंने उनको चार्ज दिला के दी, उन्होंने नहीं करा था। मैंने कहा मैं फकीर बंदा हूँ, मैं बोल रहा हूँ ये अपनी चार्ज इस बेटे को दे दो। ये मेरे सामने फैसला हुआ। आगे उसकी मशीन में मैं अंडर में नहीं हूँ तंजीम में, लेकिन मेरी वफा उस शख्स के साथ थी, आखिरी मिट्टी के साथ तक है। बाकी इनके तंजीम के माँ बाप है। बाकी जो मेरा हाल है वो मियाँदाद को बोला है, मैं तेरा साथ दूंगा। ये जो मेरी कहानी थी मैंने आपको बता दी। फकीर नवाज अशारी साहब मैं 3 दिन के लिए थी हाँ ये जवान दिल नाल मोहब्बत है सब और रोंदा अल्लाह वो सारा जहां रोंदा पे कख किलियां दे कख भी रोंदे। अगर सफर अशारी साहब कोई बंदा वापस आंदा होंदा तो वल आदे देखो
जो तुम्हारे बाद कितने लोग अब सुन रहे हैं और कितने लोग तुम्हारा जो है ना वो शोक पे मने घर पे मने अब उन्हें ड्यूटी वाला नहीं थी उन्हें भी बेहतरी जितनी ड्यूटी हुई सरकार में ठीक है असारे दरमियान असारे बलोच रहनुमा चाटिया साहब बेटे साहब चेयरमैन इस्माइल मोहम्मद इस्माइल खान चाटिया साहब आप थोड़ा सा तशरीफ देना सो कि बाबा सफा नशान साहब से इजारे ख्याल करने सो क्योंकि तुझा नाज के लोग हुए तो आपको ज्यादा पता हो चुका था असद करे दे हैं लेकिन सारे मौत का इतना बहुत है तुझे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जीअं त पंजाब खां आयल महिमान ऐं असांजे पाड़े से आयल सभिनी जो सलाम दोस्तो अॼु हे पंहिंजो मोहम्मद सफ़र फरूख़ लाशा जो मल्हायो थो वञे ऐं हिन में मोहम्मद सफ़र लाशारी कंहिं बि ॻाल्हि जी नेकी करण जी ऐं हुन जी तारीफ़ करण जी इंशाअल्लाह ताला हर इंसान जे दिलनि ते छायल आहे मोहम्मद सफ़र लाशारी त हुयो पर हर ज़ात जे लाइ हर ज़ात जे दुख सुख में गॾु हुयो पाड़े वारनि सां ऐं पाड़े वारनि सां हुनजो अहिड़ो सलूक हुयो पर जैसा भी मिलंदो हुयो त ईअं सम्झो त शायदि हिन जी मोहबत ई मूं सां मैं उर्दू बोल कुछ सकता हूँ लेकिन ज़्यादा नहीं बोल सकता सिंधी आप समझ सकते हैं मेरे कहने का मतलब है कि इंसान ये दुनिया छोड़ सकता है पर जेकर उसके आमाल अच्छे हैं उसके अखलाक अच्छे हैं हजारों साल तक उनकी नेकी चलती रहती है वो इंसान के दिलों में छाया रहता है इसलिए तो इसकी तारीफ अखलाक की होती रहती है मोहम्मद सफ़र लाशारी वो इंसान था आज आप दूर से आए लेकिन मैं तो समझता हूँ कि ये जो इंसान जुदा हो जाता है ये खाल भरना बड़ा मुश्किल हो जाता है पर कोशिश करेंगे हम उसके औलाद के हर दुख सुख में इंशाअल्लाह उसके साथ होंगे जब भी हो हमें याद करेंगे इंशाअल्लाह हम उनके साथ रहेंगे और जो भी होगा अमल जो भी हमारे हम करते होंगे उनके साथ होंगे और मोहम्मद सफ़र की औलाद में ये मैं ज़रूर उम्मीद रखता हूँ वो बासलाहियत हैं और उनमें अखलाक है इंशाअल्लाह ताला मोहम्मद सफ़र मरहूम की ये मिशन चलती रहेगी बंद नहीं होगी कोई इंसान छोड़ जाता है कोई इंसान छोड़ जाता है लेकिन उसकी मशीन जो चलती है उसकी मोहम्मद सफ़र लाशारी की औलाद चलाएगी लेकिन हम पाले वाले जो भी हैं वो भी उसके साथ हैं साथ रहेंगे हम सबके ये बड़ा साना हुआ है अचानक मोहम्मद सफ़र हमसे जुदा हो गया है ऐसे इंसान कभी कभी पैदा होते हैं इतने सफ़र काट कर अपना नाम निशान ऊपर करते हैं पर हर इंसान चाहता है कि हमारी नेकी हो पर नेकी अमाल के बगैर नेकी नहीं हो उसके अमाल अच्छे होते उसके इखलाक अच्छे होते हैं उसकी नेकी होंगी जब तक इंसान के ज़बान में इंसान की नेकी होती है ऐसे समझो को उसकी नेकी खुदा को भी मंजूर है रब ताला जो इंसान के ज़बानों में अच्छी तारीफ हो पर इंशाअल्लाह ताला सब हर सारे लोग दुआगु हैं कि रब ताला चल उसको जन्नत में जाए दे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ दीदार को नसीब हो
टाइम ज़्यादा नहीं है, इस वजह से हम फिर भी उसके इखलाक और उसके भाईचारे और उसके भाइयों के साथ चलने की साथ मैं ये अल्फाज कर अपनी जगह लेता हूँ। उसको माशाल्लाह से चाडिया साहब आपके अगेंटे यूसी के हमारे दरमियान इकबाल खान शाही साहब बलूचिस्तान से तशरीफ लाए हैं। बलूचिस्तान के अपना अली हसन खान लाशारी साहब जो लाड़काने से तशरीफ लाए। आप हमारे पार्टी के सदर हैं साहब और साथ हैं। इससे पहले हमारा क्योंकि लाशारियों का जो दारुल खिलाफा है वो गाजान से हमारे बलूचिस्तान से लाशारी वो आए हुए हैं, तो आप आए और थोड़ा सा इज़हार ख्याल फरमाएं। आपका पेशा सहाफ़त है, लेकिन के भी लाशारी साहब आप तशरीफ लें और लाशारियों के उस घर के बारे में कुछ इज़हार ख्याल फरमाएं और बाबा लाशार के बारे में इज़हार ख्याल फरमाएं। कितने साथी हैं तशरीफ रखें। हमारे सिख सरदार और पाकिस्तान के सिपाही बाबा कौम चाचा समर खान लाशारी कि हम पूरी कौम एक एहसान मंद है जिसने हमें अच्छी तरह याद है गाजान से लेकर सिंध से लेकर पंजाब से लेकर खैबर पख्तूनख्वा पूरा पाकिस्तान सफर किया और एक एक कौम को छोटे से लेकर बड़े को इकट्ठा किया। हम चाचा समर खान लाशारी का इस एहसान को कभी नहीं भूलेंगे। मैं एक अदना छोटा सा सोशल वर्कर तंजीम लाशार इत्तेहाद बलूचिस्तान और सिपाही लाशार चीफ सरदार गनीमत खान लाशारी के मैं एक अदना वर्कर हूँ, मैं उसका एक अदना खादिम हूँ, लेकिन मैं पूरी कौम का तहे से शुक्रिया अदा करता हूँ कि ऐसे जवान ऐसे हमारे मर्द मुजाहिद पैदा कभी नहीं होंगे। ऐसे मर्द मुजाहिद एक तो बड़ा नुकसान हमें हुआ है, चीफ सरदार हमारे हाथों से निकल गया, लेकिन हम लोगों ने सलाह मशवरा करते करते आज हमसे जो ऐसे शख्सियत जिला हो गया है कि हमें कोई अंदाजा नहीं था, कोई पता नहीं था। इसी का नाम था मोहम्मद सफर, लेकिन इसने पूरा जिंदगी अपना कौम के लिए सफर में गुजारा, लेकिन एक सेकंड भी हम इसकी नहीं भूलेंगे, इसकी प्यार की एक मोहब्बत की। मोहम्मद सफर लाशारी साहब की इस मोहब्बत को हम क्या बलूचिस्तान क्या पूरा पाकिस्तान क्या बार मुल्क भी हमारे लाशारी बैठे हैं। शायद आज मेरे को दुबई से भी कॉल आया था, उन लोगों ने भी बहुत अफसोस और उन लोगों ने भी बहुत अफसोस का हमें बहुत बोला है कि केपी भाई, मैंने कहा कि आज मेरा प्रोग्राम है विस्तारबंदी में इंशाल्लाह शामिल होऊंगा, तो उनको भी ये मेरा उन लोगों का भी ये पैगाम है कि वहाँ जाएं, इसी पैगाम में हमारा भी सलाम दें। तो मैं बाबा कौम का तहे से शुक्रिया करता हूँ, मेरा लाशारी साहब का इंशाल्लाह हम पूरे यकीन करते हैं, इंशाल्लाह हम पूरे यकीन हैं, इंशाल्लाह ये मिशन जारी और सारी रहेगा और हमेशा के लिए जारी और सारी रहेगा। और इंशाल्लाह हम इस सब इंशाल्लाह नौजवान इंशाल्लाह अपने कायद के साथ हैं और हमेशा शाना बशाना खड़े हैं। इसी हवाले से मैं तमाम इस हमारे जो पूरे पाकिस्तान से लाशारी भाई बुजुर्ग शख्सियत और हमारे बलूचिस्तान के सूबाई सदर मोहम्मद इकबाल साहब भी तशरीफ फरमा है, उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। हमारे फुल से एक हमारे सीनियर साहबी न्याज लाशारी साहब और लाशार इत्तेहाद जाफराबाद के नामजद अमानुल्लाह लाशारी को बाबा कौम समर खान लाशारी ने खुद मंजूर करके ब्यूरो चीफ लाशाराबाद बनाया था, वो भी हमारे साथ हैं और जिनका मैं नाम नहीं ले सका उनका भी मैं कहते से शुक्रिया अदा करता हूँ। इंशाल्लाह ये लाशार, ये पैनल, ये लाशार इत्तेहाद इंशाल्लाह बढ़ता जाएगा, ये कम नहीं होगा इंशाल्लाह, जिधर किधर भी ये काबला बढ़ता जाएगा। मेरे को याद है चीफ सरदार का एक पैगाम है, सकर जलसे में चीफ सरदार ने कहा था इंशाल्लाह जाग लाशारी जाग, अभी सोना नहीं है आपको, अभी आपको जागना है। अगर अभी सोओगे तो फिर कब जागोगे? अभी आपका सोने का टाइम नहीं है, अभी आपके जागने का टाइम है। जाग लाशारी, जागेगा, हिम्मत करेगा तो इंशाल्लाह तेरी हिम्मत को कोई कमजोर नहीं करेगा। ये पैगाम मैं आप लोगों को अभी भी पहुंचा रहा हूँ, ये मेरा कोई उसी टाइम का पैगाम है। सकर जलसे में चीफ सरदार गनीमत खान ने कहा था जाग लाशारी, अभी तेरा बारी है, जाग जाग उठो, बार बार कोरान की खूब दोहरा है,
जाग उठो, आज नहीं जाओगे तो कब जाओगे? इंशाल्लाह हम इलाके के जो हमारे मौजूद उनका भी हम तहदिल से शुक्रिया अदा करते हैं, उन लोगों को भी मोहब्बत आता है सबर खान लाशारी के साथ, और हम उनका भी तहदिल से शुक्रिया अदा करते हैं। मैं आखिरी में अपना तकरीर ख़त्म करता हूँ। पाकिस्तान जिंदाबाद, लाशा इत्तेहाद जिंदाबाद, लाशा इत्तेहाद जिंदाबाद। मेहरबानी। माशाल्लाह लाशारी साहब, आपकी बातें सुनकर बेहद खुशी हुई। आपके अंदर लाशारी पैदा करने का जज्बा है, आप जिस सरकार के स्पोक पर्सन थे। मैं इकबाल खान लाशारी साहब, अली हसन लाशारी साहब और जो लाशारी है, ये हमारे लिए एजाज़ की बात है कि हमारा बाबा लाशा, ये देखिए ना, किसी की कोई एजाज़ है, वो सबके बाबा है। हर कोई कह रहा है कि बाबा लाशा, बाबा लाशा, बाबा लाशा। जब इस दुनिया पानी से जा रहे थे तो सुबह की नमाज पढ़ी है, उसके बाद गए हैं, बच्चों को बुलाया है, बातें की हैं, उसके बाद मैं कमरे का चाय पढ़ाऊँ, चाय अब मैं ये कौन इस तरह कहता है? एक पल का मोहताज नहीं रहे। अभी रसूल साहब कह रहे थे, खुदा न खास्ता, सुबह खुदा न खास्ता अगर वो बीमार होकर चारपाई पर सो जाते तो हमारी कहते लोग वो देखो जी जिसको बाबा का वो बीमार थे, लेकिन नहीं, वो अल्लाह की दरबार में भी सिरफरू हुए और अपनी इज्जत में भी सिरफरू हुए कि वो अल्लाह के दरवेश इंसान थे। वो हमारे दरमियान एक बहुत बड़े दरवेश थे। इससे पहले कि मैं तकरीर को अभी आगे बढ़ाऊँ, मोहतरम इकबाल खान लाशारी साहब बलूचिस्तान से तशरीफ लाए हैं। आपके वो बहुत अच्छे साथी थे, आपके रहनुमा थे। इकबाल खान आए, तशरीफ लाए और बाबा के लिए इज़हार ख्याल था। मोहतरम इकबाल खान लाशारी साहब। यहाँ पे तकरीर की ज़रूरत भी नहीं है, सिर्फ हम आए हैं बाबा को खराबी तस्वीर पेश करने। अल्लाह को अपने जो है जगह दे और रवायतों को सुनी लता तो उसका जो काम था वो सदियों भी कोई नहीं कर सकता, ना उसकी जगह को ले सकता है। वो इतनी बड़ी हस्ती थी, मेरे साथ तो 24 घंटे जहाँ करते थे इकट्ठे रहते थे। मैं सिर्फ कितना ही कहूँगा और उसके लिए अपनी सबसे से दुआ करें, क्योंकि मैं आया स्पेशल दुआ करूँ किस प्रोग्राम के नहीं। ठीक है, आप लोग माशाल्लाह इकबाल खान लाशारी साहब हमारे दरमियान, अली हसन लाशारी साहब हमारे मरकजी प्रेसिडेंट ऑल पाकिस्तान लाशारी बलूच के तशरीफ फरमा है। प्रेसिडेंट साहब हैं, आप तशरीफ लाएँ, आप इज़हार ख्याल फरमाएं, क्योंकि बाबा लाशा के साथ इनकी बहुत सारी कुर्बत थी और इन्होंने बहुत वक्त गुजारा है बाबा लाशा। मोहतरम अली हसन साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुपत भरा सुपरी कुपत काम करो, थोड़े घणे लीहड़े माण्हू वजन मरियो, तेसी कुर्ब करियो जैसी जीराई हुजाए। मुंहिंजा माने वारा साईं महफ़िल दफ़ो हिन कॾहिं बि वेठल मुंहिंजो मौज़ी मुंहिंजा बरदरी जा, उन खां अलावा ॿिए मुसाफ़िरनि जा हिन पिंडाल में, हिन प्रोग्राम में, हिन दुआ ख़ैर में जेके बि शरीक थिया आहिनि सभिनी खे अस्सलाम वालेकुम यार बदर। मुंहिंजा साईं हक़ीक़त इहा आहे त चवंदा आहिनि 100 मरे पर 100 बार न मरे। हक़ीक़त इहा आहे जेतिरी बि चाचा मोहम्मद सफ़र जी नेकी कया वो शायद घटा ऐं मूं वटि उहे एतिरा लफ़्ज़ न आहिनि जो मां हुनजी नेकी करे पेश कयां। हक़ीक़त इहा आहे त असां नंढा हुआसीं, उनजे साए में रहियासीं ऐं असांखे जेका इज़त बख़्शी, जेका वाफ़त बख़्शी, उहा चाचा मोहम्मद सफ़र एतिरी बख़्शी जो अॼु पंजाब जा दोस्त बि सुञाणनि था पिया, बलूचिस्तान जा दोस्त बि सुञाणनि था पिया, पर खैबर पख्तूनख्वा जा दोस्त भी उते ये समझना सदाईला। आज हमें बहुत बड़ी खुशी हुई है कि यहाँ लाशा का प्रोग्राम हुआ है। हकीकत ये कि हजारों के तादाद में लाशारी इकट्ठे होते थे पंजाब में। पंजाब वालों ने इतनी इज्जत दी, इतना प्रोग्राम उन्होंने किया कि हमसे वो भूल नहीं सकते। चाचा मोहम्मद सफर जिस जगह पे जाता था तो पहले उनका वो दोस्त सारे इंतजार कर रहे थे कि हमारा बाबा आ रहा है, हमारा बुजुर्ग आ रहा है। तो एक दिन यहाँ प्रोग्राम हुआ था चाचा साहब के पास,
اس کے بعد پروگرام تھا کہ مرکزی صدر کا عہدہ کس کو دے دیں، تو مجھے کہا کہ آپ میٹنگ رکھو اپنے مکان پہ۔ جب میں نے میٹنگ وہاں رکھی تو یہ ہمارا رسول خان بھی وہاں تھا، ہمارا وحید پورا صاحب بھی وہاں موجود تھا، ہمارا محمد یوسف بھی وہاں موجود تھا، اور بھی دوسرے دوست پنجاب کے، بلوچستان کے۔ تو وہاں انہوں ساروں نے یہی اپنا رائے دی کہ چاچا سفر یہ آپ کی محنت ہے، یہ آپ کی ہمت ہے، جو ساری زندگی آپ نے خدمت کی لاشاروں کی۔ اب ہم یہ آپ کو عرض کریں گے کہ مرکزی صدر بھی آپ سندھ کا بنائیں، لاڑکانہ کا بنائیں، وہ ہمارے کو خوشی ہوگی، فخر ہوگا۔ یہ اپنی چیز آپ کسی اور کو نہ دو کہ وہ ایسا نہ ہو کہ آپ کی امانت میں خیانت ہو جائے۔ لیکن وقت گزرنے کے بعد کافی جلسے ہوئے، پروگرام ہوئے، سردار بھی آئے، قوم بھی اکٹھے ہوئی۔ اب پہچان ہمارے کو جس نے دلائی وہ چاچا محمد صاحب، تو ہر وقت یہ کہتا تھا کہ یار یہ بات سمجھ لو کہ میں مر جاؤں گا لیکن میرے کتاب نہیں مرے، وہ میری لکھت، وہ میری تحریر، وہ میری کتاب، وہ میری اخبار، وہ زندہ رہے گی، میں نہیں رہوں گا، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ میں آپ کو التجا کر رہا ہوں کہ یہ قوم لاشار جس پہ میں نے محنت کی ساری زندگی، شاید میں اور کسی جگہ پہ محنت کرتا مجھے جنت ملتا، لیکن میں لاشاروں کی خاطر اپنی ساری زندگی وقف کر دی۔ اب بھی آپ کو یہ التجا کرتا ہوں کہ میری امانت ہے، یہ خیانت نہیں کرنا۔ یہی تنظیم ہے، اسی تنظیم کے پلیٹ فارم پہ پورے پاکستان میں واقعات ہوئی، سارے ہمارے بھائی پچھڑے ہوئے اکٹھے ہوئے۔ اب ان کو یہ پہچان ملی کہ یہ بھی لاشاری ہے، وہ بھی لاشاری ہے، پنجاب میں۔ یہ ہمارا بھائی دوست ہے اختر علی بھٹی، اور ہمارا دوست ہے غدا حسین شاہ جو میرے ساتھ آئے، ہر پروگرام میں یہ میرے ساتھ رہتے تھے۔ ہمارے اقبال محمود صاحب کے پاس جب ہم گئے تھے تو چاچا محمد صفر صاحب کے ساتھ گئے تھے، اس کی وجہ سے سائی سے ملاقات ہوئی، اور اس وقت سے ابھی تک اس کے ساتھ محبت رہے گی انشاءاللہ جب تک ہم زندہ رہیں۔ یہ چاچا محمد صفر کی مشن ہے، انشاءاللہ ہم اس کو پائے تکمیل پر پہنچائیں گے، کوشش کریں گے، انشاءاللہ اس کے روح کو اجر ثواب ملے گا۔ جو جو لاشاری اشاع کام کرے گا، محبت والا کام کرے گا، یہ اس کو جو ہے یہ اس کو کریڈٹ ملے گا۔ اس کی مہربانی تھی، وہ ہمارے اپنا بچہ سمجھتا تھا، ہمیشہ ہمارے کو یہی کہتا تھا کہ بھائی آؤ میں آپ کو دورہ کراؤں، آؤ ہمارے ساتھ چلو، آؤ آپ کو سارے دوست دیکھیں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا ہم لاڑکانہ میں تھے، سائی وہاں پروگرام میں تھے پنجاب میں، تو فون پہ بات کرتا تھا کہ آپ یہاں سے بات کرو فون پہ۔ یہ محبت ہے ہمارے بھائیوں کی، پنجاب کے دوستوں کی، بلوچستان کے دوستوں کی، سندھ کے دوستوں کی، اور خیبر پختونخوا کے دوستوں کی ہم محبت ابھی تک نہیں بھولیں گے، اور چاچا سفر کا انشاءاللہ ہمیشہ اس کا نام زندہ رہے گا۔ ہم اس کو دعا کریں اللہ سے اس کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، اور آپ کے جو سارے دوست ہیں اس کے سارے سوال کے لیے دعا تو مانگی ہوگی، اور بھی آپ اس کو قبول کر رکھیں گے انشاءاللہ۔ اس کی مشن کو کسی نہ کسی دوست کی صورت میں ہم اس کی جو ہے وہ خواہش وہ پوری کریں گے۔ حالانکہ چاچا سفر نے آخر میں ہمارے بھائی محمد یوسف کو مرکزی صدر بنوایا، لیکن امانت میں خیانت ہو گئی، کیونکہ یہ پہلے ہی خدشہ رہا۔ جب اس کو عہدہ ملا تو محمد یوسف صاحب کے دور میں دوسرا دھڑا بن گیا۔ ڈاکٹر اعجاز ناصر صاحب لاشاری شاید اس نے الگ گروپ بنایا، محمد یوسف صاحب نے الگ بنایا، لیکن وہ بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو ہمارے بھائی یہ بھی ان کی یہ جدوجہد ہے کہ ہم آپس میں اکٹھے رہیں، محبت بانٹیں، آپس میں اتحاد کریں، ہر کسی کے دکھ سکھ میں برابر کے شریک ہوں۔ اللہ سے چاہتا ہے کہ جنت میں جگہ ہے۔ آمین۔ خدا حافظ۔ آپ بلا تمہید میاں امان اللہ چوہتر صاحب، آپ سجادہ نشین ہیں، میاں مودا شریف صاحب کے ان کے فرزند ہیں، سرگودا سے تشریف رہے ہیں، آپ پیشے کے لحاظ سے ایڈوکیٹ ہیں ہائی کورٹ کے، لاہور میں چیمبر ہیں کا، آپ یہاں تشریف لے آئے، آپ اظہار خیال فرمائیں گے۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ اما بعد بڑی مراد صاحب سب سے پہلے تو یہ بات کلیئر کر دوں کہ پرویز اقبال گوندل صاحب سپریم کورٹ میں وکیل ہیں، میں مسیح سپریم کورٹ میں اور ہائی کورٹ میں بڑی دنیا دیکھتے ہیں. سپریم کورٹ کے لیے صرف پورے ملک میں 22 کروڑ عوام میں 23-2400 وکیل ہیں. ہم نے تھوڑا سا اس کو کلیئر کرنا ضروری ہے. پھر میں آج اس واسطے پہ آیا تو اگلا میں سلیکٹی سارے سمجھ گئے سمجھی سارے کروڑ جتنے ہیں بالکل یہ بات ہے وہ سلیکٹی سمجھ لیتے ہیں. میں اس واسطے سلیکٹی میٹھی غلط مت کر سکتا. سب سے پہلی بات ہے میرے والد کی موت کرنا کوئی اس فلسفے کے قائل نہیں سن یا انہوں نے بارے سے کوئی قسم کوئی نہیں کی وہ پیر بن کے پیتے رہے یا انہوں نے کبھی کوئی ایسا مسلک بنایا کہ جس سے لوگ آن سے نہ پڑھاوے یہ بڑی چیزیں قائل نہ سفر خان لاشاری صاحب کے انہوں نے جدہ انہوں نے کتاب آئی میں دلیل سے کیا تھا اظہار کیتا کہ میں سلام کی طرف سرکار سے بعد قلندر دربار کے تو میں سے آج کے منت مان رہی کہ میں اس امت میں کوئی سلام اپنا ماننا ہے جنہیں اس دنیا کی زندہ بھی ہوئے کہ اللہ نے حبیب نے اللہ کی بڑی قریب دی ہے. درود و سلام نہیں دے رہے جس طرح کسی سے آئے اس سے برکان لاشاری کے گاؤں اور اس گاؤں میں دور دراز تو کچھ کیے اور سانوں آنا کم رہے بڑا ایک روڈ جو انہوں نے بھاٹ کے اسی طرح بنانا شریف کی جو ہے وہ سنگوٹے اور چنگور کے درمیان ہے چاہے لوگوں آپ سے پہنچنا پڑ رہا. لیکن لاشاری صاحب آتے ہیں کہ خالی کے دو جہاں ایسا شباب کے پہلے ملاقاتہ صاحب ہے کہ پھر جائیں مانگنے شروع ہو گیا کہ میں انہوں نے عقیدت مان ہویا. ایک قصیدہ گایا دین عمر لاشاری نے اتنے جا کے جیسے دین سفر خان لاشاری کے نار گئے ایک تقریب بنی انہوں نے کیا کہ کر منزل پنجاب آیا نال کھڑا سگوٹا مرید صادق مرشد کامل جیوے میاں مولا ساجا پیر ساجا. تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ کیا تو مرید صادق ہو جائے تو کامل مرشد ملتا ہے بتانے میں یہ اللہ کا قانون ہے کہ اگر تم سچے ہو جاؤ گے تو اللہ کا حبیب بھی ملے گا اللہ کے اولیاء اللہ سے نسبت ہو جائے گی اور آپ کے لیے کامیابیاں ہوں گی. تو جتنی مجھے آج خوشی ہوئی ہے کہ اگر میرے والد محترم نے خلافت کے لیے کسی کو پہلی خلافت کے لیے چنا ہے میرے سفر خان لاشاری کو چنی اور وہ کتنی بڑی حیثیت ہے کہ اس کے لیے ہر اللہ سے سچائی کی اس کی بڑائی کی اس کی انسانیت کی بھلائی کی انسانیت کی تربیت کی اتنی تعریف کر رہا ہے. اس کا مطلب ہے وہ کتنے کامل رستے ہوں گے جو ان کو خلافت بخشے. ان کا مقام کیا ہوگا جنہوں نے ایسے انسان کو سر سے منتقل کیا. اور ایک چیز اور بھی ہے ان کی کتاب آئی ہے درویش میں یہ ہے کہ یہ مودے داتا صاحب کو چھٹی جو نچائی تھی تو تاج محل دعائیں جا رہا ہے تحصیل کی جتنی شاعری تھی پیدا پنجاب میں ہوئے والد ان کا بھی یہی تھا انسانیت کی خدمت. انہوں نے اپنی ان کے پاس پیسے تھے انہوں نے اپنا پیسہ انسانیت کے لیے لگا دیا.